अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कंवल। शो का आगाज़ करेंगे एक अच्छी कहानी के साथ। कहानी छोटी है लेकिन सबक बहुत बड़ा है, तो आइए आज की कहानी पर नज़र डालते हैं। एक आदमी अपनी बीवी के साथ समंदर पर सफ़र कर रहा होता है और बहरी जहाज़ में होता है। अचानक समंदर में तूफ़ान आ जाता है और जो जहाज़ है वो समंदर की ऊंची लहरों में फंस जाता है और लहरों की ऊंचाई है कि बढ़ती जा रही होती है। तूफ़ान में तेज़ी आती जा रही होती है, शिद्दत आती जा रही होती है और जहाज़ पर मौजूद सभी मुसाफिर होते हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई हो रहे होते हैं, घबराहट का शिकार हो रहे होते हैं, एंजाइटी हो रही होती है उन्हें। बहुत हैरत से ना ये देखती है उसकी बीवी कि तो उसका शौहर है बहुत पुरसुकून और बहुत ही जो है ना वो काम अंदाज में खड़ा होता है जहाज़ के ऊपर और सब ये मनाजिर देख रहा होता है। तो बीवी बड़ा हैरान होती है और पूछती है कि सब इतनी परेशानी में हैं, सब इतनी हलचल में हैं और आप इतने पुरसुकून खड़े हुए हैं, ऐसा कैसे है कि आप इतने इस मुश्किल सूरत हाल में इतना पुरसुकून रह सकते हैं। तो वो आदमी मुस्कुरा देता है और कहता है कि जो है ना एक तलवार ले आओ। अब तलवार वो उसको दिखती है, तलवार उठाता है और अपनी बीवी की गर्दन पर जो है ना वो तलवार रख देता है और पूछता है कि क्या तुम परेशान हुई? तो बीवी जवाब देती है कि नहीं, मैं बिल्कुल परेशान नहीं हूँ। शौहर ने कहा कि तलवार की तेज़ धार तुम्हारी गर्दन के ऊपर रखी हुई है, तुम्हारी गर्दन के करीब है, तुम्हारी जान ले सकती है, तुम फिर भी मुस्कुराते हो मुझे कह रही हो कि नहीं मैं परेशान नहीं हूँ। ऐसा क्यों है, ऐसा कैसे है, क्या वजह है कि तुम मुझसे डर नहीं रही हो? तो वो मुस्कुराती है बीवी और कहती है कि जो है ना मुझे पता है आप मेरे शौहर हैं और मेरी गर्दन कभी ये इस तलवार से नहीं काट सकते, तो मुझे इस बात का यकीन है, इसलिए मैं परेशान नहीं हूँ। तो वो जो आदमी होता है वो भी यही कहता है कि जब तुम्हें ये पता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, तो मैं तुम्हारा गला इस तलवार से नहीं काट सकता, तुम्हें इस बात का यकीन है, तुम पुरसुकून हो, अगर मैं तुम्हारे गर्दन पे तलवार रखा हुआ भी हूँ तो तुम्हें इस बात का डर नहीं है कि मैं तुम्हारी जान ले सकता हूँ। इसी तरह तो मुझे क्यों परेशान होने की ज़रूरत है कि जो मेरा खुदा है वो कैसे मेरे साथ कुछ बुरा करेगा। जो अल्लाह ताला है उसके इख्तियार में सब कुछ है, जो कुछ अल्लाह ताला करेगा वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है, अपनी मखलूक से बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला है, वो मेरा बुरा कभी भी नहीं चाहेगा। अल्लाह ताला जो भी कुछ करेंगे वो मेरे जो है वो ज़िंदगी के लिए और मेरी आने वाली ज़िंदगी के लिए जो ना वो बेहतर होगा और इसका इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के पास है। इसमें मेरी भलाई होगी, मेरा अल्लाह ताला पर पूरा भरोसा है, यकीन है और मजबूती के साथ मेरा ये ईमान है कि हम मुश्किलात का अगर डट कर मुकाबला करें, पुरसुकून रहें, अच्छे अंदाज में रहें, तो हमारी ज़िंदगियाँ जो है ना वो आसान हो जाती हैं और अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा करें तो अल्लाह ताला के ऊपर सब मामलात छोड़ दें तो हम देखते हैं कि ज़िंदगी के सारे मामलात सहल हो जाते हैं, आसान हो जाते हैं और परेशानी, घबराहट सब दूर हो जाता है और इंसान इंतहाई पुरसुकून हो जाता है। तो आज की कहानी से हमने सबक भी यही सीखा कि हमें जो है ना अपनी ज़िंदगी के अंदर जो क्योटिक माहौल में गुजर रहे होते हैं, हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि आने वाले दिन में क्या होगा, आने वाले वक्त में क्या होगा, आज है तो कल क्या होगा। तो इन तमाम चीज़ों से निपटने के लिए अल्लाह तवक्कल जो है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर दें और फिर देखें कि अल्लाह ताला जो है ना वो आपको किस डगर पे ले जाना चाहते हैं, कौन सी डायरेक्शन है आपकी और उस पर चल पड़ें तो आपकी कामयाबी यकीनन मुकद्दर होगी और आप उसको अल्लाह ताला से ज़रूर हमकिनार करेंगे। वेलकम करते हैं अपने मेहमानों को शो में। आज की स्टोरी का जो है ना वो भी पूछते हैं फीडबैक कैसा लगा। छोटी सी कहानी थी लेकिन कैसी लगी। आजिज़ भाई और अशरफ खान साहब आप दोनों को वेलकम करते हैं शो में। कैसे हैं आप दोनों? अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, बहुत ज़बरदस्त। सबसे पहले तो आजिज़ भाई बहुत बहुत आपको कंग्रेचुलेशंस। मैंने आपकी बेटी की तस्वीर सोशल मीडिया पे देखी और एक बहुत ही प्राउड मोमेंट होता है फॉर एनी फादर कि जब बच्चे ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं, करते हैं। क्या जज्बात थे आपके, ज़रा वो भी शेयर कीजिएगा और ये कहानी कैसी लगी? वालिदैन के लिए बड़ा बच्चों का तो एक्साइटमेंट होता ही है, लेकिन वालिदैन के लिए भी ये बड़ा प्राउड मोमेंट है भाई, बिल्कुल ऐसा है। और ख़ास तौर पे वो लम्हा जब आपकी बच्ची ने 4-5 साल मुकम्मल करके स्टेज पे जब उसको बुलाया जा रहा है तो वो बहरहाल एक बड़ा मतलब उसकी फीलिंग ऐसी होती है कि आप बयान नहीं कर सकते। ज़ाहिर है कि ये मेरा तीसरा बच्चा था, तीसरी बच्ची है जिसने ग्रेजुएशन की है और इन्होंने मीडिया स्टडीज़ में की है सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी से। तो गवर्नर साहब उस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी थे। बड़ी अच्छी बातें की गवर्नर ने भी और उन्होंने कहा है कि आज भी जो एक अच्छा जुमला था जो उनका, मैं आपको कोट करके बता देता हूँ कि उन्होंने कहा कि आज भी आप बच्चे जो है वो अगली नशस्तों पर बैठे हुए हैं और आपके पेरेंट्स पीछे खड़े हैं, पीछे बैठे हैं, मतलब तो पूरी ज़िंदगी वो आपके बैक पे खड़े होते हैं। जैसे आपने कहानी की मिसाल दी, एक तो आपका खुदा हर वक्त आपके पीछे खड़ा हुआ है, आप समझते हैं, और दूसरा आपके वालिदैन। जब तक वालिदैन मौजूद हैं ये एक बहुत बड़ा सहारा होता है कि आपको हर वक्त ये फील होता है कि आपके पेरेंट्स आपके पीछे खड़े हैं। तो फिर बहरहाल ये एक बड़ा अच्छा लम्हा था। थैंक यू कि आपने मुबारकबाद दी और बहरहाल ये एक बड़ी खुशगवार माहौल था। बिल्कुल ऐसा ही है। अशरफ खान साहब, कहानी आपने भी सुनी और कैसी लगी आपको आज की कहानी?
नहीं शॉर्ट थी, बहुत अच्छी थी, और अच्छी उसके थी, साथ हाँ। ही मैं बताऊं बहुत मुबारक हो आजिज़ भाई, थैंक यू। बहुत सीनियर हमारे रिपोर्टर भी हैं, पॉलिटिकल के भी बहुत सीनियर हैं, बहुत ऐसा ही। तवील अखबार से लेके अब तक, और एक बड़ी कामयाबी, एक और माशाल्लाह से तीसरा बिल्कुल बच्चा ऐसा ही। और बेटी माशाल्लाह से। अभी जो आपने आज जो दिया उसमें भी जो सबक अगर हम दें तो वही कि आपको कोई भी चीज़ करनी है तो जैसे हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि इसमें हमें कामयाबी मिले या ये चीज़ हमें मिल जाए, तो मेन ये है कि हमें बिल्कुल हर चीज़ हम किस पे ही रखते हैं कि कोई चीज़ हो जाए हमारी, कब मुश्किल से निकल जाए या कोई अच्छी चीज़ मिल जाए तो अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं। बिल्कुल बेशक है। तो हमें वो फोकस रखना चाहिए और अपने लिए भी फोकस करना चाहिए कि बहुत सारी चीज़ें हैं कि वो मिलनी चाहिए, अल्लाह से ये दुआ है कि जल्दी जल्दी मिल जाए ताकि घर वाले भी खुश हों। बिल्कुल ऐसा ही है। तो चलें आज की ज़रा खबरों पर भी नज़र डालते हैं कि आज रनडाउन क्या है और कौन सी अहम खबरें जो हमें नज़र आ रही हैं। इस वक्त हम देख रहे हैं रवां साल कराची समेत मुल्क भर में मानसून की मामूल से ज़्यादा बारिशों का इम्कान है। मामूल से ज़्यादा गर्मी पड़ी है तो यकीनन मामूल से ज़्यादा बारिशें भी होंगी। हम मौसम में खासी तब्दीलियाँ देख रहे हैं और अगर मानसून का स्पेल ज़्यादा होगा, मामूल से ज़्यादा बारिशें होंगी तो उसके लिए तैयारी भी ज़्यादा करनी पड़ेगी। ये सबसे अहम मसला होगा। कराची में ख़ास तौर पर सीवरेज का जो निज़ाम है, नदी नालों की सफाई का जो निज़ाम है, उसके हवाले से फिर बहुत ज़्यादा सवाल उठ जाते हैं। बहरहाल महकमा मौसमियात ये कह रहा है कि मामूल से ज़्यादा बारिशें होंगी और सीज़न जो मानसून का होगा वो तवील और स्पैन लंबा होगा। इसके साथ साथ शहर में सिर्फ कानूनी मवेशी मंडी कायम करने की ही इजाज़त दी जाएगी, ऐसा कहा गया है कमिश्नर कराची की जानिब से। और ये तमाम इदारों को वाज़ेह हिदायत जारी की गई हैं कि हर टाउन में सिर्फ एक मवेशी मंडी लगाने की इजाज़त होगी। पहले बड़ी मवेशी मंडियाँ लगाई जाती थी और गैर कानूनी तौर पर जो है वो जगह जगह मवेशी मंडियाँ कायम कर दी जाती थी। इस दफ़ा ये कहा जा रहा है शहर के 22 मकामात हैं या 32 मकामात हैं, मैं एग्जैक्ट फिगर मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन उनका तयन कर दिया गया कि कितने मकामात होंगे और ये कहाँ ये मंडियाँ लगाई जाएंगी। और कानूनी तौर पर इन मंडियों को लगाया जाएगा जहाँ पर पार्किंग के इंतजाम होंगे, पानी का इंतजाम होगा, दीगर फैसिलिटीज़ दी जाएंगी। इसके अलावा जी सिंध काबीना ने कराची में 50 जो इलेक्ट्रिक बसेज़ हैं उसको चलाने के मुआहदे की मंजूरी दे दी है। और सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने बयान में कहा है कि सिंध काबीना ने इन बसों का जो किराया है उसकी मद में सब्सिडी देने की भी मंजूरी की है। 412.5 मिलियन रुपए की मंजूरी दी है। 8 साल के बाद ये बसें सिंध हुकूमत की मिल्कियत हो जाएंगी। शर्जील अच्छा नहीं सब्सिडी नहीं दे रहे, इन बसों का किराया दे रहे हैं, ठीक, हम ये मतलब समझ लें आप रेंटल उस पर सर्विस आप लेंगे बस को। और फिर होगा ये कि शर्जील नाम मेमन का ये भी कहना था कि सिंध हुकूमत अगले 7 सालों के लिए 825 मिलियन रुपए हर साल देती रहेगी। इस वक्त 5 बसें रूट पर चल रही हैं, 3 रूट्स हैं जिन पर ये 50 बसें चल रही हैं। मज़ीद बसें लाने का इम्कान ज़ाहिर किया है और ये प्लान भी बताए जा रहे हैं कि कैसे ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को बेहतर किया जाएगा। इसके साथ साथ मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब साहब ने कराची के शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी सुनाई है। उन्होंने कहा है कि KMC ने हमारे जो अपनी लेबॉर्ट्री है KMC लैब उसका आगाज़ कर दिया है और KMC लैब में 150 से ज़ायद टेस्ट हो सकेंगे और अब मरीज़ घर में बैठकर भी जो अपने टेस्ट हैं वो करवा सकेंगे और इनकी कीमत भी इंतहाई मुनासिब रखी गई है। साथ साथ सड़क पर मलबा फेंकने वालों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। सूबाई वज़ीर शर्जील नाम मेमन साहब का ऐसा कहना है और शर्जील नाम मेमन साहब भी कह रहे हैं कि सिंध काबीना के इजलास में जो भी अहम फैसले हुए हैं वो सिंध के अवाम और फलाह बहबूद के लिए हुए हैं। तो जनाब इस हवाले से भी बात करेंगे और उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत सिंध जो है वो सॉलिड वेस्ट पर अरबों रुपए खर्च करती है, फिर भी नदी नालों की वजह से परेशानी है, उन ब्लॉक हैं और इसकी सफाई पर जो है वो काम होना है। इस हवाले से शर्जील नाम मेमन साहब कल गुफ्तगू कर रहे थे, हम भी इस पर बात करेंगे। इसके अलावा सिंध काबीना के इजलास में एक और खबर सामने आई। कंटोनमेंट बोर्ड के इलाकों से जो है वो प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्शन की मंजूरी का फैसला किया गया है और सिंध काबीना ने फैसला किया है कि कंटोनमेंट बोर्ड अपने तरीके के मुताबिक प्रॉपर्टी टैक्स रिकवर करेंगे। टैक्स रिकवरी के हवाले से भी हम देख रहे हैं कि इस दफ़ा गवर्नमेंट खासी जो है वो सीरियस नज़र आ रही है और इकदाम कर रही है और यहाँ पर भी हमें उसका इम्पैक्ट आता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा एक और अच्छी खबर, पाकिस्तान ने दूसरी मवासलाती सेटेलाइट पाकसैट MM1 खला के लिए जो है ना वो सेटेलाइट रवाना कर दिए और जो है पाकिस्तान ने IQ कमर के बाद एक ही माह में दूसरा कामयाब सेटेलाइट लॉन्च किया है। तो हम यकीनन इस पर भी बड़ी मुबारकबाद है पाकिस्तान को भी और पाकिस्तानी साइंटिस्ट को भी और तमाम टीम मेंबर्स को भी कि हम सेटेलाइट टेक्नोलॉजी में और फील्ड में आगे बढ़ रहे हैं। इसके अलावा जी बिजली की अरम फराहमी पर शहरियों के एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, शदीद गर्मी है, लोड शेडिंग का दोहरा अजाब है। हमने कल भी देखा कि काफ़ी ज़्यादा जो है ना इलाकों में एहतजाज किए गए और आज सुबह भी कई जगहों पर सड़कें ब्लॉक हैं, रास्ते ब्लॉक हैं, ट्रैफिक की रवानी में जो हम देख रहे हैं कि परेशानी हो रही है। शाह फैसल कॉलोनी में कल एहतजाज हुआ
اور جو ہے ہوا یہ کہ انہوں نے وہاں پہ سڑک بلاک کی، آنے والوں کے لیے بھی اور جانے والوں کے لیے بھی راستہ بند کر دیا گیا تھا، تو ٹریفک کی صورتحال یقیناً بہت زیادہ متاثر ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ جمعرات کی دوپہر جو ہے وہ لیاری میں بھی احتجاج کیا گیا تھا، اور کئی علاقے ہیں جہاں پر لوگ احتجاج کر رہے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ سڑک کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے اور ٹریفک کو ڈائیورٹ کر دیا جا رہا ہے، لیکن عوام کا جو مسئلہ ہے وہ جوں کا توں نظر آ رہا ہے۔ تو سب سے پہلے خبر کا آغاز یہیں سے کر لیتے ہیں کہ کل بڑے مظاہرے ہوئے ہیں، اور یہ مظاہرے اب کیا شدت اختیار کریں گے، کیا ہوگا، کیونکہ عاجز بھائی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسئلہ ویسے کا ویسا ہی حل نہیں ہو رہا۔ دیکھیں ایک طوفان جیسا ماحول ہے کراچی میں آج کل، کہ ہم بارہا اس پہ بات کر چکے ہیں اسی آپ کے پروگرام میں کہ بجلی کا جو مسئلہ ہے، اشرف خان مجھ سے زیادہ اس کو کیونکہ ان کا کہ الیکٹرک سے تقریباً روز 15 بار رابطہ کرتے ہیں کہ الیکٹرک کے ذمہ داروں سے، وہ زیادہ بتا پائیں گے، لیکن عوامی سطح پہ ایک صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ اگر اور آگے بڑھا تو یہ خطرناک صورتحال اختیار کر سکتی ہے۔ شہر کے جگہ جگہ پہ، شہر کے چوراہوں پہ، سڑکوں پہ، شاہراہوں پہ اگر احتجاج، لوگ نکل پڑے گھروں سے، لوگ تنگ آ گئے ہیں بیسیکلی 12 گھنٹے، 18 گھنٹے، 16 گھنٹے، 14 گھنٹے، منیمم بھی 8-9 گھنٹے، یعنی جہاں ہم سمجھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ بلنگ ہے وہاں بھی 6 گھنٹے بولا جا رہا ہے، لیکن 8-9 گھنٹے وہاں پر بھی لوڈ شیڈنگ ہے۔ جہاں بلنگ کا ریشو کم ہے وہاں پہ 12-14 گھنٹے ہے، کہیں کہیں تو 18-19 گھنٹے بھی لوڈ شیڈنگ ہے۔ اس کے سبب ضرور ہوں گے، لیکن یہ صورتحال ہے ایسی، اتنی بڑی 40 سینٹی گریڈ کی گرمی ہے کراچی میں، 40 سے 42 کی، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اگر اس کو کنٹرول نہیں کیا گیا تو شہر میں ہنگامے پھوٹ سکتے ہیں، اللہ نہ کرے، لیکن اس سے امن امان کی صورتحال بدتر ہو سکتی ہے۔ اس شہر کو بڑے عرصے کے بعد، ایک طویل آپریشن کے بعد امن نصیب ہوا ہے، حالانکہ وہ اسٹریٹ کرائم ایسے واقعات ہیں، لیکن اس طرح کی بدامنی نہیں ہے جو ماضی میں ہم نے بھیانک دن دیکھے ہیں۔ 90s کا زمانہ ہم نے دیکھا ہے کراچی کا، کہ گھروں سے نکلنا مشکل ہوتا تھا۔ خدا نہ کرے کہ ایسی صورتحال ڈیولپ ہو جائے اگر کہ الیکٹرک کو کنٹرول نہیں کیا گیا، اگر ان مظاہروں کو کنٹرول نہیں کیا گیا، اگر لوڈ شیڈنگ کا کوئی راستہ نہیں نکالا گیا تو بڑی بھیانک صورتحال ہے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے اشرف بھائی کہ مظاہروں کو کنٹرول نہیں کرنا ہے، اس وقت اس مسئلے کو کرنا ہے، کیونکہ لوگ اب سڑکوں پر نکل رہے ہیں، بہت زیادہ پریشان ہیں۔ بیچ میں یہ بھی ہوا کہ اگر کوئی احتجاج کرے گا تو جس کو ڈنڈے مار کے واپس بھیج دیا جائے گا، یہ بھی ہم نے سینیریو دیکھا، لیکن اس کے باوجود اس وقت عوام کی بس ہو چکی ہے۔ لیکن رمشا سوال تو یہ بنتا ہے کہ پہلے حکمران ہو یا کے الیکٹرک کے حکمران ہو یا انتظامیہ، وہ پہلے یہ دیکھے اس شدید گرمی میں وہ باہر آ کے احتجاج کیوں کر رہا ہے؟ پاگل تو نہیں ہے نا وہ؟ اب آپ کے پاس ادائیگی نہیں ہو رہی ہے، یہ سب، یہ ہم نے بھی ان سے کہا کہ آپ کے ادائیگی کا مسئلہ 3 مہینے آپ چھوڑ دیں، اس کے بعد بات کیجئے گا، اس وقت آپ بجلی تو دے دیں۔ جن علاقوں میں جو بول رہے ہیں چوری زیادہ ہو رہی ہے، چوری ہو رہی ہے، تو بھائی چوری کے پیسے تو میں بھی دے رہا ہوں، آپ بھی دے رہی ہیں، عاجز صاحب بھی دے رہے ہیں، بھائی کسی اور کی چوری کے پیسے میں بھی دے رہا ہوں، تو آپ 3 مہینے کے لیے یہ جو گرمی کا دور ہے، مئی، جون، جولائی، اس میں ہاتھ جوڑ کے بول رہا ہوں کہ معاف کر دیں اسے، صحیح بات ہے کہ 3 مہینے کے بعد آپ کو جو رونا پیٹنا ہے آپ کر لیں۔ اس وقت جو شہر میں 6 سے 8 گھنٹے، کہیں 8 سے 12 گھنٹے، اگر آپ سوچیں 24 گھنٹے میں پیک آور جو ہم دیکھتے ہیں، پیک آور یہ بولتے ہیں کہ نا شام کو زیادہ، میرا پیک آور کیا ہے کہ گرمی شدید کب ہوتی ہے؟ جب سورج آپ کا پورا 11 بجے کے بعد 12 بجے سر پہ کھڑا ہوا ہوتا ہے، تو 12 بجے سے لے کے 3 بجے تک شدید گرمی ہوتی ہے، اور زیادہ تر پورے شہر میں اگر ہم دیکھیں تو زیادہ تر یہی پیک آور جو گرمی کے پیک آور ہیں اس میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور پبلک جو باہر آ رہی ہے آپ ان کا جا کے دیکھیں، ان کو سنبھالنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور وہ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اگر جلاؤ گھراؤ یہ بڑھ گیا، کراچی شہر کی ہسٹری ہے کہ یہاں پہ جلاؤ گھراؤ کی ہسٹری آپ کے سامنے ہے۔ یہاں پہ دوسری بات یہ اشرف بھائی کہ ابھی تو لوگ اپنے اپنے علاقوں میں نکل رہے ہیں، جب یہ لوگ اکٹھے ہو کر نکلیں گے اور تمام علاقوں میں احتجاج ہوگا تب کیا سچویشن ہوگی؟ آپ اس کا انتظار کر رہے ہیں کیا، یا کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہا، مسئلہ جوں کا توں ہے۔ وقفہ لے لیتے ہیں، وقفے کے بعد مزید خبریں ہوں گی۔ ویلکم بیک ان سٹی ایٹ 10۔ تو جناب بات ہو رہی ہے گرمی اور لوڈ شیڈنگ کی۔ دوسری بات یہ کہ محکمہ موسمیات ہی کہہ رہا ہے کہ ابھی تو گرمی پڑنے کا امکان ہے، لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں جو مونسون کا اسپیل ہوگا وہ بھی بہت زیادہ طویل ہوگا۔ ہمارے لیے تو ہر خبر جو اچھی خبر بھی ہوتی نا، وہ اس کے جو پرسپیکٹیو ہم دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، تو عاجز بھائی بڑا جو ہے نا دماغ پر سوار ہو جاتی ہیں چیزیں۔ مونسون کا اسپیل یقیناً لمبا ہوگا،
اب اسے آپ اچھا بھی کہہ لیں یا برا کہہ لیں، پتہ نہیں کراچی والے کس طرح سے اس کو پرسیو کریں، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ سیوریج کا نظام ہمارے سامنے ہے، ایک دن کی بارش میں ساری سڑکوں کی سارے نظام کی کلئی کھل جاتی ہے، یہ اگر اسپیل لمبا ہو گیا تو جی کیا ہوگا؟ دو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں، ایک تو یہ بارہا بتایا جا رہا ہے، اقوام متحدہ کی سطح پہ بتایا جا رہا ہے کہ دنیا میں کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، اور پاکستان کل بھی یہ خبر آئی ہے کہ پاکستان کلائمیٹ چینج کے نشانے پر ہے باقاعدہ، یعنی موسمی تبدیلیاں جو آ رہی ہیں دنیا میں، ہم جو 22 میں جو سیلاب آیا تھا اس کی بھی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ موسمیاتی تبدیلیاں جو پورا سندھ ڈوب گیا تھا، اور اس کے اثرات ابھی تک 2 سال گزر گئے لیکن ختم نہیں ہوئے ہیں، کیونکہ ابھی بھی 25-30 ہزار اسکول ڈسٹرب ہیں، عمارتیں ختم ہو گئی ہیں، یعنی ایک بار اگر سیلاب آتا ہے تو برسوں تک اس کے اثرات رہتے ہیں اور پورا سسٹم تباہ ہو جاتا ہے۔ اب پھر مونسون ہے، ظاہر ہے مونسون صرف کراچی میں نہیں ہوگا لیکن پورے پاکستان میں ہوگا، پورے سندھ میں ہوگا، تو اس وجہ سے جو صورتحال ہوگی، یعنی مونسون سے آگے جو سیلاب آ رہے ہوتے ہیں اس کو بھی نظر میں، اگر مونسون آپ کہہ رہی ہیں نا طویل ہوگا مینس طویل بارشیں ہوں گی، اس کا مطلب ہے کہ دریاؤں میں پانی میں اضافہ ہوگا، دریاؤں میں پانی میں اضافہ ہوگا تو الٹیمیٹلی اس کے نتیجے میں سیلاب آئیں گے، تو سیلاب کو بھی نظر میں رکھنا پڑے گا، اس طرح کی پلاننگ کرنی پڑے گی۔ شہر کراچی کی جہاں تک بات ہے، 25-26 جو بڑے نالے ہیں ان میں سے صرف 4 یا 5 نالے بنے ہوئے ہیں، باقی نالے کھلے ہوئے ہیں۔ ان نالوں کا کیا ہوگا جب وہ بھر جاتے ہیں، اوور فلو ہو جاتے ہیں، چوک ہو جاتے ہیں، بند ہو جاتے ہیں، پانی کہیں نہیں جاتا، شاہراہوں پر پانی کھڑا ہوتا ہے۔ یہ آج کی کہانی نہیں ہے، یہ بارہا ہم دیکھتے ہیں، برسوں تک ہم یہی دیکھتے آ رہے ہیں، شاہراہ فیصل پورا بھر جاتا ہے پانی سے۔ تو اس کے لیے اب حکومت کیا انتظامات کر رہی ہے پتہ نہیں ہمیں، لیکن اس کے لیے مؤثر انتظامات کرنے پڑیں گے تاکہ اس مونسون سے نمٹنے کے لیے، جیسے محکمہ موسمیات والے کہہ رہے ہیں کہ یہ طویل ہوگا، ذرا نارمل سے تھوڑا سا بڑا ہوگا، تو اس کا مطلب ہے یہ عام طور پہ 15 دن تک ہوتا ہے مونسون کی بارشیں، یعنی 1 مہینے تک جا سکتی ہیں اگر طویل ہوگا۔ نہیں، اب سوال یہاں پہ یہ بھی اٹھ رہا ہے نا عزیز بھائی، جو بات آپ کریں گے پریپریشن ہونا ضروری ہے، انتظامات ہونا ضروری ہے۔ اب انتظامات کے لیے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، انتظار میں مجھے ایسا لگتا ہے رہتے ہیں کہ پہلا مون پڑے گی تو پھر فوری طور پہ سڑکوں میں نکلیں گے کہ جی نالوں کی صفائی کروائی جائے۔ ابھی وہ ٹائم ہے، رائٹ ٹائم، کہ جس وقت یہ کام سٹارٹ ہو جانا چاہیے اشرف بھائی، اور ابھی ہمیں کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی۔ چلیں آج کے بعد ہی اس کو دیکھ لیں، لیکن کم از کم ہو جائے تو بات ہے۔ ہم کہاں بیٹھے ہوئے، پیسے چاہیے بھائی آپ کو۔ کراچی کا میں ابھی وہی نکال رہا تھا کہ برساتی پانی کی نکاسی کے کراچی 43 بڑے نالے ہیں اور 514 جو چھوٹے نالے ہیں۔ اب اس کی صفائی کے لیے اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ کراچی میں کارخانے ہیں، 7 انڈسٹری زون ہیں، گھر ہیں، مطلب مردم شماری سے، میں اس سے نہیں بول رہا ہوں، مردم شماری سے 37 لاکھ مکانات ہیں، 37 لاکھ مکانات کا فضلہ بھی آتا ہے۔ اب ہمارے یہاں کیا سسٹم ہے، یہ صرف حکومت کا نہیں، ہم ہر چیز حکومت پر ڈال دیتے ہیں۔ ہمارے یہاں آپ نے بھی دیکھا ہے، وہ کچرا ڈال رہا تو میں اتنا افسوس، میں تو لڑتا ہوں، جاتے وہ بائک پہ جا رہا ہے، کچرا لے کے سڑک پہ پھینک کے جا رہا ہے۔ ایسا ہی ہے بالکل۔ اب کل میں نے عاجز بھائی سے ایک خبر دی، میں نے ان سے، کیونکہ ساتھ ہوتے ہیں ہم، تو میں نے پوچھا شرجینا میمن، مطلب دیکھیں کوئی کسی کی تعریف نہیں، لیکن ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ بھائی کچرا اٹھے گا تب مسئلہ حل ہوگا۔ اب کچرا ایک اٹھا کے لے کے جاتا ہے، پھر جاتی ہے پبلک جا کے پھینک دیتی ہے۔ کراچی میں لاکھوں ٹن کچرا روز کا اٹھتا ہے، 50% رہ جاتا ہے، کیونکہ جو ڈالتے ہیں پھر لوگ لا کے ڈال دیتے ہیں۔ اب عاجز بھائی سے میں نے کل پوچھا کہ بھائی کیا فیصلے ہوئے ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ جیسے کہ وہ کچرا جو پھینکے گا، جیسے ملبہ ہوتا ہے وہ پھینکے گا، بلڈرز جو سڑک پہ سروس لین پہ پھینک دیتے ہیں۔ مطلب یہ شہر بھائی آپ اون تو کرو، بالکل۔ اگر آپ اس شہر میں رہ رہے ہیں، اب آپ سوچیں نا کہ اگر کچرا پھینک دیں گے، نالے بند ہو جائیں گے، تو کون جاپان بھی آ کے نہیں کھول سکتا بھائی۔ ابھی ہمارے یہاں وہی حال ہے، ابھی کون سی نئی بات ہے، ابھی ہم ہر مونسون ابھی آپ نے مونسون کا بولا ہے، جو ہماری رپورٹر آئمہ انہوں نے جب دیا تھا، آپ سوچیں نا یار کہ 514 چھوٹے نالے جو آپ کو کنیکٹنگ نالے ہوتے ہیں اس پہ کچرا پڑا ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے بھی رپورٹنگ کی ہے۔ 10,000 دفعہ یہ کورنگی نالے کا آپ حال دیکھیں، گجر نالے کا حال دیکھ لیں، آپ اورنگی نالہ دیکھ لیں، سب میں کچرا اتنا بھرا ہوا ہے کہ ان کی صفائی نہیں ہوتی، اور اس وقت کہہ دیں گے جی نالوں کی صفائی کا کام شروع ہو گیا ہے۔ اب یہ خبر ہمارے پاس بہت شارٹ ہے، آج تاریخ دیکھ لیں، مطلب 1 جون کل سے سٹارٹ ہو رہی ہے، 15 دن ہیں ہمارے پاس۔ آپ کیا سمجھتی ہیں 15 دن میں کوئی مطلب 10 نالے بھی صاف ہو جائیں گے؟ مطلب آپ
नहीं हो सकता ना। मेन ये है कि वो शुरू करेंगे। देखें, गवर्नमेंट चाहती है, कोई गवर्नमेंट नहीं चाहेगी मैं बदनाम हूँ, कोई भी गवर्नमेंट, लेकिन हमारी पब्लिक तो देखे ना कि आप वो जो वहाँ कच्ची आबादी, नालों पे कच्ची आबादियाँ बनी, वो क्या करती है, कचरा लाती है, फेंकती है। आप शहर में जाएं, हम जो आते हैं कॉजवे वाली जो रोड है हमारी, अब यहाँ से हम आए, पूरी कॉजवे पे क्या थी, है बरसाती नाली की गुजरगाह है ना। जब बारिशें होती हैं उसका पानी आता है, फिर दरिया उसमें समुंदर में जाता है, एक दरिया की शक्ल होके। कॉजवे की रोड बनाई गई है कि ताकि शॉर्टकट हो, तो जब पानी बरसाती पानी आता है ये बंद हो जाती है। अब मेन ये यहाँ पे क्या हो रहा है, आप आते हुए आप भी देखते होंगे ट्रक आ रहे हैं, डंपिंग कर रहे हैं कचरा शहर का, मतलब। और कहाँ का कचरा हो रहा है ये मैंने नहीं कहा है, ये मेयर कराची ने कहा है कि डिफेंस का सारा, डिफेंस पोश इलाके का सारा कचरा ला के आप कॉजवे में डाल दें। यार मतलब दुनिया में आपने कहीं नहीं देखा तो है? कौन करेगा भाई, ये बैठ के बातें करने से थोड़ी हल होगा। कौन इकदाम करेगा, कौन ये जो कच्ची आबादियों का इशू है, कौन मैं और आप एड्रेस तो नहीं करेंगे? या अगर इलाकों से कचरा उठ के वहाँ पे डंप हो रहा है तो इस पे मैं और आप तो जाके कचरा नहीं उठाएंगे, इस पे हुकूमत की जिम्मेदारी। शर्जील इनाम मेमन साहब ने भी कल कह दिया कि जो है ना वो सड़क पर मलबा फेंकने वालों को गिरफ्तार किया जाएगा। ये खबरें आ रही हैं, क्या खबरें और सिंध फैसले? काबीना ने फैसला किया कल। सिंध काबीना के एजेंडा पे ये पॉइंट थी कि बिल्डर्स जो हैं शहर के, देखिए बिल्डर्स अरबों रुपए का कारोबार करते हैं। बिल्डर्स जो हैं, बिल्डिंग एक बनी है, उसका जो मलबा है रोड पे फेंक दिया। सही, मतलब बिल्डर से ये नहीं होता कोई ट्रालर कोई कंटेनर मंगवा कर उसको कहीं डंप करे प्रॉपर जगह पे, लेकिन वो वहीं फेंक देता है। तो कल काबीना मजबूर हुई है इस पे फैसला करने के लिए कि आइंदा जो मलबा फेंकेगा उसको गिरफ्तार किया जाएगा। जो बिल्डर का मालिक होगा ना बिल्डिंग का, उसको गिरफ्तार किया जाएगा। और एसएसपीज़ को बाकायदा सिंध काबीना के इजलास के दौरान वज़ीर आला सिंध ने डायरेक्टिव्स दे दी हैं कि भाई आप ज़िम्मेदार होंगे। यानी पुलिस का जो अब इसमें एक तो पुलिस की एक दुकान खुल गई, वो एक अलग बात है, लेकिन पुलिस को हिदायत कर दी गई है कि जहाँ भी मलबा फेंका जाएगा उस बंदे को गिरफ्तार करें। तो लेकिन ये अशरफ भाई जो कह रहे हैं, कुछ हमारी अपनी क्या जिम्मेदारी, हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं? आपने जो इदारों की बात की, मसला ये है कि यहाँ शहर में भी 3-3, 4-4 हुकूमतें हैं। सिंध हुकूमत का एक अलग डोमेन है, केएमसी का एक अलग डोमेन है, कैंटोनमेंट बोर्ड्स का एक अलग डोमेन है, कोई किसी को कुछ नहीं कर सकता। अब डीएचए का मामला इन्होंने कहा, ये डीएचए कैंटोनमेंट बोर्ड की कंट्रोल है, केएमसी उसको कर नहीं सकती, कुछ सिंध हुकूमत उसको कुछ कर नहीं सकती। तो ये भी एक कोऑर्डिनेशन का एक फुकदान है। मैं समझ रहा हूँ कि इदारों के दरमियान मोस्टली तो जिम्मेदारी सिंध नहीं, तो ये और बात हमें और आपको समझ में आ रही, तो खुद इदारों को जो यहाँ पे बैठे हुए हैं सिंध काबीना में, जो इजलास पे इजलास बुलाते हैं और ये बातें करते हैं, उनको ये कोऑर्डिनेशन के मसाइल समझ में नहीं आते या उनको एड्रेस करने की कोशिश नहीं करते। क्या मसाइल है? मसला वही है ना कि इजलास, बातें, वादे और दावों से निकल ही नहीं रहे। कल एक और चीज़ आई कंट्रोलमेंट बोर्ड का जो है ना, वो हाँ बताएं आप आजिज भाई, क्या कि टैक्स कलेक्शन के हवाले से? मैं बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर है। पहले तो देखें, सिंध हुकूमत में दम ही नहीं है कि कैंटोनमेंट बोर्ड से प्रॉपर्टी वसूल कर सके, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब फैसला दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई कैंटोनमेंट बोर्ड्स आखिर टैक्स से क्यों बरीउल ज़िम्मा है। प्रॉपर्टी टैक्स अगर पूरे शहर में 100 गज से ज़्यादा का अगर आपके पास मकान है तो आपको भी प्रॉपर्टी टैक्स देना है। सही। कैंटोनमेंट्स के एरियाज में तो जितने भी बड़े वो हैं, मतलब डीएचए पूरा कैंटोनमेंट के हदूद में, कैंटोनमेंट क्लिफ्टन के हदूद में पूरा डीएचए है। कितने 4-4 हज़ार गज के बंगलोज हैं डीएचए में, प्रॉपर्टी टैक्स नहीं दे रहे हैं वो। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये आर्डर दिया, उसके बाद अब सिंध काबीना ने कल ये फैसला किया है कि कंटोनमेंट बोर्ड्स डीएचए में या तमाम इलाकों में जो 5 शायद कंटोनमेंट बोर्ड, 6 कंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, वो अपने तमाम इलाकों में प्रॉपर्टी टैक्स वसूल करेंगे। उसका 2% खुद रखेंगे, यानी वो अपना जो उनका टैक्स वसूल करने के मद में 2% खुद रखेंगे। बकिया जो रकम है वो सिंध हुकूमत को अदा करेंगे टैक्स के मद में। लेकिन ये फैसला हो गया, खुदा करे ये भी हो। हाँ जी, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर भी हम देख रहे हैं कितना अमल दरामद आजकल तो हो रहा है या नहीं हो रहा। बहरहाल हम यहाँ पे ब्रेक ले लेंगे, ब्रेक के बाद कुछ मज़ीद खबरें। वेलकम बैक इन सिटी एट 10। तो जनाब अब हम बात करेंगे, बकरीद करीब आ रही है और उसकी तैयारी भी भरपूर तरीके से हो रही है। शहर में इंतज़ामी उमूर का जायज़ा ले रहे हैं इस वक्त। तो मवेशी मंडियों का क़याम यकीनन शुरू हो चुका है, लग गई हैं, बड़ी मंडियां तो सज गई हैं
اور بیوپار بھی آ گئے ہیں اور تمام طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں اوور آل کہ بہتر صورتحال ہے. لیکن کمشنر کراچی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو شہر بھر کے اندر جو مویشی منڈیاں لگائی جائیں گی وہ سب اب قانونی طور پر لگائی جائیں گی. تو یہ اب قانون کے دائرے میں لانے کا مطلب کیا ہے, کون سے پوائنٹس بنائے گئے ہیں؟ 33 منڈیاں ہیں یا 23 منڈیاں, کتنی منڈیاں مجھے بھی یاد نہیں آ رہا میں نے, لیکن یہ خبر کی ہے یہاں شو میں. تو اس حوالے سے ہاں اشرف بھائی پہلے آپ ذرا اسٹارٹ کریں. دیکھیں جیسے کہ جگہ جگہ پہ آپ نے دیکھا ہے شہر میں جیسے سڑکوں پہ ہر ٹاؤن میں ایک منڈی لگائی جائے گی. 25 ٹاؤن ہے مطلب ہاں تو 25 آئی نہیں, 25 یا 26 آ رہے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں کہ آپ نے شہر میں بھی گھومیں, گلشن ہو, فیڈرل بے ایریا ہو, نارتھ آباد ہو, ناز آباد ہو, مین علاقے وہاں پہ وہ جانور لے کے کھڑے ہوئے تو اس سے ٹریفک کی کنجیشن ہوتی تھی. تو یہ شکایت ہوئی جو ابھی لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی مطلب تقریباً 15 دن پہلے کمشنر آفس میں, تو تمام ٹریفک پولیس پھر جاکے متعلقہ ادارے KMC وغیرہ گئے تو انہوں نے کہا کہ کیا کریں اس کا. تو انہوں نے کہا بھائی ابتدائی طور پہ اس کا یہی حل ہے کہ جو خالی جگہیں ہیں یا خالی پلاٹ ہیں وہاں پہ ان کو دے دیں جگہ اور وہاں پہ یہ جا کے کھڑے ہو کے بیچیں, کیونکہ اتنے دور لوگ ناردرن بائی پاس پہ جو مویشی منڈی دور ہے جو قریب شہر میں اسے لے لیتے ہیں تو ان کے لیے تو یہ آپشن ایک ہوا. پھر مختلف جو ہیں انہوں نے جگہیں الاٹ کی اور وہ مختلف جگہوں پہ وہ پلاٹس دیے گئے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو لوگ آئے ہوئے ہیں نا خانہ بدوش کہیں, جیسے آپ نے دیکھا ہوگا ہائی وے سے آپ آتی ہیں روز تو دیکھا ہوگا تو وہ جیسے آپ ہائی وے پہ بھی آتے ہوئے تو وہاں پہ بہت ساری جھونپڑیاں وغیرہ یہ وہ بن گئے ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ رہ رہے ہیں. پھر وہ لے کر آ کے شہر میں جو ہے آپ ان کو نہیں روک سکتے ہیں. اور یہ جو سسٹم ہے کہ شہر میں جو جانور بک رہے ہیں چھوٹے جانور یا بڑے جانور اس کو کیسے روکیں گے آپ؟ تو انتظامیہ کا کام ہے, جیسے کہ کووڈ میں انتظامیہ نے کام کیا تھا تو اسی طریقے سے اب قربانی سے پہلے شہر میں کنجیشن نہ ہو, کیونکہ جو صورتحال ہے اسٹریٹ کرائم کی اس سے بچنے کے لیے تو جو انتظامیہ ہیں وہ متحرک ہو, پولیس انتظامیہ متحرک ہو, کمشنر متحرک ہو. یہاں پہ ایک اپڈیٹ کروں, کل رات کو ایک بہت اچھی خبر آئی ہے قربانی کے حوالے سے, اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بڑا فیصلہ کیا ہے جس میں یہ کیا ہے کہ جیسے حالات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے آن لائن جو ٹرانزیکشن ہے اس کا جو موڈ تھا نا, جو 5 لاکھ 2.5 لاکھ 2 لاکھ جو ٹرانسفر کی جو منی کا تھا اس کی لمٹ بڑھا دی. اور ماشاءاللہ سے پہلی دفعہ اسٹیٹ بینک نے بڑا فیصلہ لیا ہے صورتحال کو دیکھتے ہوئے 50 لاکھ روپے تک کی جو ہے آن لائن اب ایک دفعہ میں آپ ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں. یہ تمام بینکس اور جو ہے وہ اکاؤنٹس پہ لاگو ہوگا جی تمام جو آپ کے جہاں آسان اکاؤنٹ جیسے ہوتے ہیں سارے جو کمرشل بینکوں میں میرا جیسے اکاؤنٹ ہے اس سے میں آن لائن جو میری اپلیکیشن ہے وہ سامنے بیوپاری ہوگا اس سے. اور اسٹیٹ بینک ایک راست ڈیجیٹل بالکل جیسے ابھی آپ کوئی بھی اپلیکیشن کھولیں گے تو اس پہ راز کا لنک آ رہا ہے, آپ وہاں CNSE ڈالیں اور یا موبائل نمبر ڈالیں آپ رجسٹرڈ ہو جائیں گے. اسی طریقے سے جو بیوپاری ہے یعنی کہ جانور بیچنے آئے ہوا ہے وہ بھی اپنے CNSE سے وہاں رجسٹرڈ ہو کے وہ راز سے ہو جائے گا, اس کے پاس وہ آن لائن ہو جائے گا. اب جیسے میں نے آپ سے کوئی چیز, میں ہوں بیوپاری, آپ کو چیز بیچی, اب مجھے ٹرانزیکشن 10 لاکھ روپے کیش لے کے جاؤں گا صورتحال تو اب اسٹیٹ بینک نے کہا ہے کہ وداؤٹ آف سروس چارج راز کے ذریعے آپ آن لائن ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں 50 لاکھ روپے تک کا. اور یہ بڑی بات ہے, جیسے کوئی ایک ساتھ ملتا ہے. اب میں عاجز بھائی ہم لوگ 7 لوگ لے کے جا رہے ہیں لینے کے لیے اور ہم نے جانور لے رہے ہیں تو اب ایک ساتھ اتنی ساری پیمنٹ آپ یقین کریں کہ نا جو دوست میرے بتا رہے ہیں ہائی وے پہ جا رہے ہیں گاڑیاں جمع ہوتی ہیں اس کے بعد ایک ساتھ جاتے ہیں کیونکہ حالات جیسے ہیں اس کے لیے. اب یہ ہے کہ پیسے بھی رکھے ہوئے ہیں, وہ گاڑی کو بھی سیکیور کرنا ہے. اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اسٹیٹ بینک نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے. اور یہ جو ٹرانزیکشن لین دین ہے, اب آپ نے کوئی جانور خریدا اس کی آن لائن پیمنٹ آپ ویری کوئکلی بتائیں یہ صرف بقرعید تک کیا گیا یا ابھی کر دیا؟ 31 مئی سے 20 جون. چلیں اچھا فیصلہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا ایک اور چیزیں ہم آگے بڑھیں گے. سندھ کابینہ نے جو ہے نا وہ کراچی میں مزید الیکٹرک بسز لانے کا بھی کہا. یہ کیا ہے کرائم کیا کر رہے ہیں؟ مجھے پہلے تو خبر سمجھ میں نہیں آئی تھی لیکن ہاں پھر میں نے اس کو پڑھا تو دیکھا کہ تو کس طرح سے میکینزم بنایا ہے. سندھ حکومت نے EV بسز جو الیکٹرانک بسز ہیں وہ منگوائی ہیں. یہ بسیں سندھ حکومت کی نہیں ہیں, باہر سے منگوائی گئی ہیں رینٹ پہ, لیکن وہی بسیں کرایہ وصول کر رہی ہیں پبلک سے. 50 روپے مجھ سے آپ سے وصول کر رہی ہیں, لیکن وہ سبسڈائز ریٹ ہے 50 روپے. مزید جو ان کو رقم ہے وہ سندھ حکومت ادا کرتی ہے. تو اب یہ ایک ماڈل تھا, ایک پائلٹ پروجیکٹ تھا کہ اگر یہ بسیں کامیاب ہو گئیں تو ہم مزید منگوائیں گے. تو اب کل کابینہ نے منظوری دے دی ہے کہ 50 بسیں جو ہیں منگوائی جائیں گی مزید. ان 50 بسوں کی جو سبسڈی رقم ہے وہ تو سندھ حکومت ادا کرے گی, لیکن جس کمپنی سے یہ بسیں منگوائی جا رہی ہیں اس سے یہ معاہدہ ہوا ہے, اس کمپنی کو پیمنٹ تو وہ کریں گے لیکن 8 سال کے بعد یہ بسیں سندھ حکومت کی ملکیت بن جائیں گی. یعنی چونکہ اس کمپنی کو اس کی پیمنٹ ہو چکی ہوگی
उससे जो मुआयदा हुआ है, मुश्त पेमेंट नहीं हो रही, बेसिकली किस्तों में पेमेंट कर रही है, ये कह रहे हैं आप? नहीं, इनको सब्सिडाइज रेट पे सिंध हुकूमत ऑलरेडी सालाना 800 समथिंग मिलियन पे करती है। 825 मिलियन 825 मिलियन हर साल सिंध हुकूमत को पे करने हैं इनको, ठीक है। अब उसके कल के इजलास में इब्तदाई 6 महीनों की रकम की इन्होंने मंजूरी दे दी है। ठीक है। तो कंपनी से जिस पेमेंट पे जो रकम लाई गई है उसकी पेमेंट 8 साल पे पूरी हो जाएगी। ठीक। तो उसके बाद वो हैंड ओवर हो जाएगी, बस उसको पैसे मिल गए, बस सिंध हुकूमत की मिल्कियत ये उस तरह से ही किया जैसे हम लोग गाड़ी लेते हैं बैंक से, इस तरह से सिस्टम है कि हम गाड़ी चलाते भी रहें और उसके जो इंस्टॉलमेंट प्लान है वो देते रहें, इंस्टॉलमेंट पे आपने ले लेके 8-8 साल बाद गाड़ी आपकी हो जाए। मैं यही समझना चाह रही थी कि जो है इन्होंने किस तरह, ठीक है चलें, बेहतर है, कम से कम बसेस तो आ जाएंगी, बसेस इलेक्ट्रॉनिक बसेस चलेंगी, सिस्टम जो है वो बेहतर हो जाएगा। चलें, बेहतर है, सूरत हाल हो जाएगी। अच्छा जी, KMC लैब्स का भी स्टार्ट हो गया है और मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा है कि अच्छा है कि 150 के टेस्ट होंगे, मार्केट रेट से कीमतें कम होंगी। अभी तो जाके चेक करना पड़ेगा अशरफ भाई। अच्छा है लेकिन नहीं, अब जो सूरत हाल है KMC के दफातरों की आप जाके देखें, जो KMC के सरकारी अस्पताल हैं, हाँ। उनकी जाके देखें। लियाकताबाद हॉस्पिटल इत्तेफाक से किसी का एक्सीडेंट हो गया था, वहाँ जाना पड़ गया था, तो मुझे कसम से जानवरों का अस्पताल लग रहा था, माजरत के साथ। मतलब आप ये जो कह रहे हैं कि कौन जाके टेस्ट कराएगा भाई, वो गरीब आदमी। मतलब आप हॉस्पिटल को क्या कहते हैं, हॉस्पिटल क्या होता है? आप भी गई हैं, आप अब्बासी चली जाएं, मतलब ये स्टेट ऑफ आर्ट जिना बोलते हैं, मगर आप जिना में हकीकत देखें, जो NIVCD है ठीक है वहाँ सर्विस, लेकिन पब्लिक इतनी जा रही है, आपने कोई हॉस्पिटल ने, आबादी इतनी बड़ी है, पूरे सिंध से लोग आ रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, आजिज़ भाई भी इसमें ऐड करेंगे, तो वहाँ हॉस्पिटल में जाके देखें गुर्बत बहुत बढ़ गई है। गुर्बत की जो लकीर है उससे बहुत ज़्यादा लोग जो है नीचे आ चुके हैं। बिजली का बिल, गैस का बिल, ये सारे मसाइल छोड़ दें तो हमने कल ही बात की है कि अद्वियात की कीमतों में 300-450 तक का गुना इजाफा हो चुका है। गुना इजाफा, अभी तो रुपए नहीं है। बजट में इस पे सेल टैक्स लगाने जा रहे हैं, कोई जरूरी अद्वियात 18% जो है वो अगर ये जा लग रहे हैं। जाएगी तो प्राइस कहाँ चली जाएगी? लेकिन मुझे इसमें एक बात समझ में नहीं आ रही कि KMC को लैब चलाने की क्या ज़रूरत है? बिजनेस है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बस नहीं, मतलब आप अगर आवाम को कोई सहूलत देना चाह रहे हैं, फ़र्ज़ करें ये कह रही है ना कराची में मुर्तज़ा वहाब साहब कह रहे हैं कि आवाम की सहूलत के लिए, तो आप मैं बिल्कुल अशरफ भाई के इससे एग्री हूँ कि आवाम को अगर सहूलत देना चाह रहे हैं, यही लैब की सहूलत आप अब्बासी शहीद अस्पताल में दे दें, वो भी KMC के हॉस्पिटल है भाई। अब्बासी शहीद अस्पताल में आप लैब की सहूलियात बढ़ा दें, आवाम के लिए फ्री कर दें, या जो कम पैसों में जितना भी आप लें, लेकिन आप KMC की अलग लैब बना के, यानी KMC का एक मेडिकल शोबा बना लिया आपने। मुझे ये बात बहरहाल समझ में नहीं आ रही कि इससे हुकूमत को क्या फ़ायदा होगा, KMC को क्या फ़ायदा होगा, आवाम को तो फ़ायदा हो या ना हो। लेकिन मेरा ख्याल है KMC के जो हॉस्पिटल्स हैं उनके लैब के मयार को बेहतर करना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही, सही बात है आप लोगों की। लेकिन बहरहाल और अस्पतालों का भी तो निज़ाम हमारे यहाँ देखें ना कि क्या है। नहीं, उसका देखें पॉपुलेशन एक इस मुल्क का, तो फिर बढ़ाएं ना वसाइल के साथ साथ। सबसे बड़ा मसला देखें रिमशा पॉपुलेशन है। पॉपुलेशन एक फैक्ट है, दुनिया में कहीं इतनी पॉपुलेशन नहीं बढ़ रही तेज़ी के साथ जिस तरह पाकिस्तान में पॉपुलेशन बढ़ रही है। कराची शहर की अगर बात करें, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, पूरे पाकिस्तान से मरीज, इवन अफ़गानिस्तान से ऐसी कई इतलात हैं कि कराची के हॉस्पिटल्स में अफ़गानिस्तान का इलाज होता है। सही। हमारा एक छोटा सा शहर है गंबट सिंध का, जहाँ पे गंबट इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बना हुआ है। वहाँ पे कोयटा से, बलूचिस्तान के दूर दराज शहरों से, KP के दूर दराज शहरों से मरीज आते हैं। तो ओवर पॉपुलेशन जब होगी तो ज़ाहिर है कि कंट्रोल नहीं होगा। नहीं तो फिर आप शहर एक्सपेंड कर रहे हैं, आबादी बढ़ रही, तो फिर आपको जो है ना वसाइल को भी एक्सपेंड करना होगा। असल मुद्दा ये है आजिज़ भाई कि फिर आप प्लान करें ना, हुकूमत की जिम्मेदारी और क्या है, यही जिम्मेदारी है ना। तो वही वाली बात है कि फिर प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्ट कर लेंगे, फलाना कलेक्ट कर लेंगे, लगाएंगे कहाँ, ये मसला है कि लगता नहीं है। बहरहाल थैंक यू सो मच अशरफ खान साहब, आपने वक्त दिया। आजिज़ जमाली साहब आपका बहुत शुक्रिया। हम यहाँ पे ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे। ब्रेक के बाद अगला सेगमेंट होगा जिसमें हम नो टोबैको डे के हवाले से बात करेंगे। आज वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया जा रहा है, उस हवाले से बात होगी।
वेलकम बैक इन सिटी एट 10। तो जैसे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि आज दुनिया भर में वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया जा रहा है और इसको मनाया जाता है WHO की तरफ से 1987 से लेकर अब तक इसको मनाया जा रहा है। अगर ख़ास तौर पे पाकिस्तान के डाटा के हवाले से हम बात करें, पाकिस्तान में भी आज ये डे मनाया जा रहा है, लेकिन बात वही है कि इन दिनों को मनाने का मकसद होता है अवेयरनेस फैलाना। तो अब कितने हद तक लोगों में अवेयरनेस है, क्योंकि हम जो इस वक्त सूरत हाल देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन जो है वो टोबैको कंजम्पशन के हवाले से बहुत ज़्यादा वर्स्ट है और इसका रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। अगर हम बात करें कि जो डाटा आ रहा है उसके मुताबिक सालाना जो 2.5 लाख अमवात हो रही हैं पाकिस्तान में, वो सिर्फ जो है वो नौजवानों में दिल का दौरा पड़ने की वजह से हो रही हैं। और वो क्या है, स्मोकिंग, टोबैको कंजम्पशन, डिफरेंट मोड्स में जो है ना वो आप नशा कर रहे हैं। अब चाहे आप उसको सिगरेट में ले लें, तंबाकू में ले लें, गुटके में ले लें, पान की सूरत में, छालिया की सूरत में, किसी भी सूरत में आप ले लें, लेकिन उससे क्या हो रहा है कि ओरल हेल्थ मुतासर हो रही है, कैंसर्स बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, हार्ट, स्ट्रोक और जो है वो कार्डियक और जो है ना ये जितने इस तरह की डिजीज़ हैं उनमें प्रॉब्लम होती जा रही है, वो बढ़ते जा रहे हैं उसका रेशो। तो आज हम बात करेंगे कि इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं और किस हद तक अवेयरनेस की ज़रूरत है, किन किन फोरम्स पे ज़रूरत है। इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ प्रोफेसर डॉक्टर अली खान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब, वेलकम टू द शो। आप सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान डेंटल एसोसिएशन भी हैं और वाइस प्रेसिडेंट जो है वो एशिया पैसिफिक डेंटल जो है वो फेडरेशन भी है। डॉक्टर नासिर, वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर साहब, सबसे पहले जो मैं बात करती हूँ ना कि जी हम जब डाटा देखते हैं तो उठा के हमें नज़र आ रहा है कि नौजवानों की अमवात की तादाद 2.5 लाख, उसमें मैं कोई आपको बुज़ुर्ग की बात नहीं कर रही, कोई 40, 45, 50 से ऊपर की बात नहीं कर रही। तो हमारे यहाँ रेशो बहुत बढ़ता जा रहा है, क्या वजह है? यकीनन आप उस पर ज़्यादा बेहतर तरीके से रोशनी डालेंगे, लेकिन नो टोबैको डे के हवाले से किस हद तक ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों को कंट्रोल करें? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि 1987 में जैसे आपने कहा कि WHO ने एक इनिशिएट लिया और वर्ल्ड नो टोबैको डे के नाम से मनाया जाता है 31 मई को, और 1988 से ये तकरीबन हर साल मनाया जा रहा है पूरी दुनिया में। और जहाँ तक आपका सवाल है कि नौजवानों में अम्मात ज़्यादा हो रही हैं, देखिए हमारे वहाँ इस पर कोई कंट्रोल नहीं है, सबसे बड़ी चीज़ ये है। और उस कंट्रोल ना होने की वजह से एक छोटे बच्चे से लेके बड़े आदमी तक सब आराम से टोबैको, चाहे वो स्मोकिंग के ज़रिए लें या वो उसको च्यू करते हैं। अच्छा, फिर उसके सबसे बड़ा जो हैज़र्ड्स होता है, उसके अंदर जो सबसे डेंजरस केमिकल होता है वो होता है निकोटीन। और निकोटीन आपके बॉडी के हर आर्गन को डैमेज करती है। आप अंदाज़ा कीजिए इसके अंदर से टोबैको के अंदर तकरीबन 100 केमिकल्स होते हैं, मोर देन 100 केमिकल्स, डेंजरस केमिकल्स। और उसमें 3 जो है बहुत डेंजरस होते हैं, निकोटीन होता है, टार होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। तो उसकी वजह से सबसे पहले जो चीज़ होती है, अगर आप ले रहे हैं 2 इफ़ेक्ट होते हैं। आप अगर च्यू कर रहे हैं तो मुंह के अंदर उसके क्या नुकसानात होंगे और दूसरे पूरी बॉडी के अंदर उसके क्या नुकसानात होंगे। मुंह के अंदर जाहिर सी बात है जो सबसे कॉमन चीज़ होती है वो कैंसर कॉज करती है। उसके अलावा पेरोडोंटल डिजीज़, गम डिजीज़ और फिर मुंह के अंदर बैड स्मेल आना, ये चीज़ें होती हैं। लेकिन सिस्टमिक वगैरह देखें और आर्गनों को सबसे ज़्यादा लंग्स को डैमेज करती है, जिसमें सबसे ज़्यादा लंग के कैंसर का चांस होता है। उसके अलावा आपका कार्डियोवास्कुलर जो सर्कुलेशन सिस्टम होता है उसको डैमेज करती है, आपके लिवर को, आपके ब्रेन को, इन सब चीज़ों को स्मोकिंग, टोबैको जो आप यूज़ करते हैं वो डैमेज करती है, चाहे उसको आप स्मोकिंग फॉर्म में लें, चाहे उसको च्यू कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह आप अगर इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट की फॉर्म में ले रहे हैं वो भी डैमेज करती है। तो हमारे वहाँ बेसिकली इसको हम रोक सकते जो हैं वो हम पॉलिसीज़ के ज़रिए, एजुकेशन के ज़रिए और लॉ के ज़रिए रोक सकते हैं। और अफसोसनाक पहलू है कि इन तीनों चीज़ों पे अमल नहीं हो रहा है। ठीक है, बिल्कुल न्यूज़ मीडिया है, सोशल मीडिया है, अब जैसे एसोसिएशन है, NGOs हैं, वो अपना काम ये करती है कि लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करती है, प्रोग्राम्स करती हैं, जैसे आज आप लोग कर रहे हैं, ये कर सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट जब तक कि अपनी पॉलिसीज़ के अंदर और लॉज के अंदर उसको स्ट्रिक्ट नहीं होगी, बहुत मुश्किल है कि हम ये अमवात रोक सकें और ये कर सकें। फ्लॉ कहाँ नज़र आता है? जहाँ हमने गवर्नमेंट का जिक्र किया ना कि जी कानून मौजूद है, अभी आप ये देखें कि सिगरेट नोशी पर पाबंदी है, सिगरेट की जो है ना वो सप्लाई पर हमने कहा कि लगाए गए, गुटखा, मावा, छालिया, इसकी फ़रोख्त के ऊपर पाबंदी लगाई गई। लेकिन हर नुक्कड़ पे जाके हर शख्स, छोटा सा बच्चा भी जाके खरीद, किसी नौजवान को तो आप छोड़ दें, छोटा सा बच्चा भी जाके ख़रीदेगा, अंडर एज भी, तो वो उसको दे रहे होते हैं और उठा के। तो ये इम्प्लीमेंट कैसे हो सकता है डॉक्टर नासिर, और इस हवाले से किन किन फोरम्स पे आप लोग जो है वो आवाज़ उठाते हैं और उस पर क्या रिस्पॉन्स आता है? देखिए, सबसे पहले जो इसकी रिस्पॉन्सिबल है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है, जिसके डायरेक्ट अंदर ही आता है। तो वहाँ वो अपना रोल, सही बात बताऊँ, प्ले नहीं कर रही। मैं अभी लास्ट ईयर गया था उसके अंदर, हांगकांग के अंदर। आप यकीन कीजिए वहाँ आप टोटल स्मोकिंग, टोबैको यूज़ जो है वो बैन है, आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं पब्लिक प्लेस पे, किसी भी जगह पे ना, एयरपोर्ट पे उन्होंने स्पेशल जोन्स बनाए हुए हैं।
हमारे वहाँ भी जब तक आप स्पेशल जोन्स नहीं बनाएंगे स्मोकिंग के, ये प्रॉब्लम चलता रहेगा। और फिर आपको जो है ना अपना जो इम्प्लीमेंट कराना होगा इस तरह के, जब तक आप हैवी फाइन नहीं करेंगे। अब आप देख लीजिए, लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट में होते हैं, स्मोकिंग कर रहे होते हैं, कहीं उसमें ट्रेन में है तो आप स्मोकिंग कर रहे हैं, कहीं पब्लिक प्लेस में है, रेस्टोरेंट में, होटल में, वॉट जो भी जिस जगह मौजूद है वो बड़ा फ्रिक्वेंटली आप कर रहे हैं। क्लास तो ज़रूर है लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। जब तक इम्प्लीमेंट नहीं होगा बड़ा मुश्किल है। तो इसमें तो मैं बिल्कुल टोटल गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल कहूँगा। लेकिन दूसरा, ये थोड़ी सी पब्लिक अवेयरनेस भी होनी चाहिए, लोगों को भी पता होना चाहिए कि ये मॉरली बड़ा डेंजरस है कि आप तो खुद तो स्मोकर हैं, वो आप एक्टिव स्मोकर है, लेकिन आप दूसरे को जो पैसिव स्मोकर है, जो यूज़ नहीं कर रहा है, जिसको कहते हैं सेकंड हैंड स्मोक, उसको भी आप जो है ना यूज़ टू कर रहे हैं, उसके हैजर्ड्स उसमें भी जा रहे हैं। अब एक अगर कोई स्मोकिंग कर रहा है शख्स और उसके बराबर में दूसरा शख्स खड़ा है तो वो पैसिव स्मोकर से उसमें भी उतने नुकसानात हो रहे हैं, थोड़े कम उससे बनिस्बत उसके, तो आप दूसरे को ये चीज़ ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट जब तक अपनी जो है पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कराएगी, लॉज को इम्प्लीमेंट नहीं कराएगी, बड़ा मुश्किल है। और उसके लिए हैवी फ़ाइन होना चाहिए कि अगर आप एक पब्लिक प्लेस पे जहाँ पे मना है, बैंड है, आप स्मोकिंग कर रहे हैं और टोबैको यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप जब तक फ़ाइन नहीं करेंगे बड़ा मुश्किल है। बच्चों के सामने हम देख रहे होते हैं कि उमूमन लोग स्मोकिंग कर रहे होते हैं, बच्चे वहाँ पर मौजूद हैं। आपने पैसे में स्मोकिंग की बात की, लोग गाड़ियों में स्मोक कर रहे होते हैं, वो इससे कितना हद तक इफेक्ट होते हैं और उनके ऊपर इसके क्या असरात होते हैं? देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि उस पर भी वही तकरीबन कमोबेश वैसे ही असरात होते हैं। वो तो बेचारा कहते ही नहीं कि मेरा ना कोई कसूर है और फिर भी मैं मारा गया, ना वो बेचारा स्मोकिंग कर रहा है, लेकिन आप उसको जो है पैसिव स्मोकिंग के थ्रू जो है उसको नुकसानात पहुंचा रहे हैं। तो बिल्कुल इसको सख्ती से रोकना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये है कि जब तक इसको रोकेंगे नहीं तो बड़ा मुश्किल है। और इसमें अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, लोगों को एजुकेशन ये क्रिएट करनी पड़ेगी सोसाइटी में। और फिर लोग जो पैसिव स्मोकर्स हैं उनको भी थोड़ा रोल प्ले करना पड़ेगा कि लोगों को मना करें। अगर आप पैसिव, मैं नहीं पी रहा हूँ तो वाई यू आर डूइंग स्मोकिंग। अच्छा, अब इसके हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे कि डैमेज और नुकसान कितना ज़्यादा है, आप खुद अपनी बॉडी को कितना नुकसान पहुँचा रहे हैं, वर्स्ट कंडीशंस क्या हो सकती हैं, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। लेकिन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वेलकम बैक इन सिटी एट 10। बात हो रही है वर्ल्ड नो टोबैको डे के हवाले से। तो टोबैको जो कंजम्पशन है वो आपके मुख्तलिफ ऑर्गन्स को बुरी तरह से मुतासर करती है, आपके मुख्तलिफ बॉडी पार्ट्स को बुरी तरह से मुतासर करती है। हमने जिक्र किया नौजवानों का, तो टोबैको की वजह से कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के अंदर इजाफा हो रहा है, कैंसर में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। ख़ास तौर पर माउथ कैंसर की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में उसका रेशो बहुत ज़्यादा है। ओरल कैविटीज़ का जिक्र किया, गम्स में जो है ना वो बीमारियों का आपने जिक्र किया नासिर साहब। तो किस तरह की कॉम्प्लिकेशंस हैं और ये कहाँ तक लीड कर सकती हैं, किस हद तक जो है ये परेशान कुन हो सकता है टोबैको कंजम्पशन? देखिए, टोबैको कंजम्पशन से दो तरह के प्रॉब्लम होते हैं। जैसा मैंने कहा, एक मुंह के अंदर, क्योंकि जाहिर सी बात है आप स्मोकिंग कर रहे हैं या चू कर रहे हैं तो आपका जो फर्स्ट एंटी गेट है वो ओरल कैविटी है। तो लोकलाइज जो प्रॉब्लम होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा गम डिजीज़ होती हैं, पेरोडोंटल डिजीज़ होती हैं, टूथ डिके, डेंटल कैरीज रूट के अंदर जो सबसे ज़्यादा कॉमन होती है। और दूसरी चीज़ ये होती है कि आपकी बैड ब्रीथ, जिसको हेलिटोसिस कहते हैं। सही। अच्छा, इस तरह अगर आप जनरलाइज्ड ओवरऑल देखें तो सबसे ज़्यादा कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की डिजीज़ और आपका इम्यून सिस्टम जो है वो भी कंप्रोमाइज़ होता है। फिर इसी तरह अगर बाज़ ख़वातीन कर रही हैं तो उनमें अर्ली मेनोपॉज के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। और उन सब को जो रोकने के लिए सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपको ये हैबिट ब्रेक करनी होगी। और उससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा डेंजरस चीज़ जो है वो ओरल कैंसर्स हैं। आप अंदाज़ा कीजिए, टोबैको के इस्तेमाल से पूरी दुनिया में 8 मिलियन पीपल हर साल जो हैं वो डाई होते हैं, उनकी डेथ होती है। 8 मिलियन पीपल बिकॉज यूज़ ऑफ टोबैको, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो इसको रोकने के लिए मैं जैसे पहले कहा कि अपनी आपको हैबिट जो है वो चेंज करनी होगी। और थोड़ा सा अगर आप यूज़ भी कर रहे हैं टोबैको तो रेगुलर विजिट ज़रूर करें। आप अपने डॉक्टर के पास जाएं, डेंटिस्ट के पास जाएं, ताकि अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे स्टेनिंग हो रही है, दांतों पे कोई और गम डिजीज़ हो रही है, तो वो ताकि आपको उसी टाइम उसका आपकी जो है सॉल्यूशन बताएं। हम तो खैर इंतज़ार में होते हैं ना कि हमारी तो वर्स्ट कंडीशन होगी, क्रॉनिकल सिचुएशन में आएंगे तो जब जो है वो डेंटिस्ट के पास जाएंगे या हम अस्पताल का रुख करेंगे। हमारे यहाँ पहले से चेक नहीं करवाते, हमारे यहाँ इस तरह का कोई रुझान नहीं है। तो जो लोग स्मोकिंग करते हैं या जो है ना वो गम फॉर्म में ले रहे हैं, ओरल कंजम्पशन कर रहे हैं टोबैको के, उनको कितने अरसे के बाद जो है वो अपना एक चेकअप करा लेना चाहिए और किस उम्र के बाद जो है वो चेकअप ज़रूरी है?
देखिए चेकअप तो जो रिकमेंड होता है वो होता है कि तकरीबन साल में एक दफ़ा ज़रूर आप अपने डेंटिस्ट को जाके विजिट हर उम्र के शख्स को? तकरीबन अगर आप थोड़ा सा एडल्ट हैं तो आप 1 ईयर रख लें, अगर आप और यंगर हैं तो फिर आपको 6-8 मंथ्स में कराना चाहिए, लेकिन 1 ईयर जो है तकरीबन रिकमेंडेड होता है। और उसमें ये होता है कि ज़ाहिर सी अगर आप स्मोकिंग नहीं भी कर रहे हैं और भी प्रॉब्लम्स होते हैं मुंह के अंदर जो चेक किए जाते हैं। डेंटल कैरीज ये नहीं है कि सिर्फ वो स्मोकर्स को होगी, वो आम लोगों को भी हो सकती है, विदाउट टोबैको यूज़ के भी हो सकती है। तो चेकअप ज़रूरी है और ताकि वो आपको वहीं पे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किया जाए। डॉक्टर नासिर, आप क्या समझते हैं कि इस हवाले से जो है ना किस हद तक अवेयरनेस प्रोग्राम्स की ज़रूरत है हमारे यहाँ, और हुकूमती सतह पर जो है ना इस हवाले से क्या किया जा सकता है? क्योंकि हम देख रहे होते हैं कि रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अभी हालिया दिनों में बहुत ज़्यादा इजलास हो रहे हैं और सिंध काबीना भी इस हवाले से हमें काफ़ी ज़्यादा सीरियस नज़र आ रही है मंशियात की रोकथाम के हवाले से, और बड़े क्रैकडाउन्स के लिए भी कहा गया है। तो आपकी नज़र में क्या सॉल्यूशंस हैं? देखिए इसकी सबसे पहले अगर आप वाकई सीरियस हैं इस मामले को कि टोबैको यूज़ जो है कम से कम किया जाए, उसकी कंजप्शन, तो सबसे पहले एजुकेशन है। आपको जब तक आप लोगों में एजुकेशन अवेयरनेस नहीं पैदा करेंगे बड़ा मुश्किल है। और उसके लिए ये सोशल मीडिया है, न्यूज़ मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, फिर हमारी जो NGOs हैं, हमारी एसोसिएशन है, वो मुख्तलिफ सेमिनार करती हैं, वॉक्स करती हैं, ताकि लोगों में उसकी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो हैज़र्ड्स हैं, उसमें अवेयरनेस पैदा किया जाए। दूसरी चीज़ ये है कि गवर्नमेंट की सतह पे गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसीज़ और ऐसे लॉज लाना पड़ेंगे जिसकी वजह से लोग जो हैं उनको उसको रोका जाए। और उस लॉज में यही है कि आप बिल्कुल उसका जब तक उस पर फाइन नहीं करेंगे तो बड़ा मुश्किल है, वो पब्लिक प्लेस पे मिलेगा, हर जगह मिलेगा। एक कॉलर भी है हमारे साथ, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहब बात कर रहे हैं और क्या सवाल है आपका? सलीम बात कर रहा हूँ औरंगी टाउन से। मेरा सवाल ये था कि मैं स्मोकिंग काफी ज्यादा करता हूँ और मुझे स्मोकिंग छोड़नी है, तो उसके लिए कुछ डॉक्टर साहब बता सकते हैं? और दूसरी बात ये है कि मैं स्मोकिंग करता हूँ तो मेरी सांसों से ना मतलब एक अजीब सी स्मेल आती है, तो उसके लिए कुछ बता दें। सही, अभी डॉक्टर साहब ने इस बात का जिक्र भी किया था कि बैड ब्रेथ इनका प्रॉब्लम होता है। वैसे इनको कंट्रोल कैसे करना? और सबसे बुनियादी सवाल तो ये वाकई तमाम स्मोकर्स के लिए कि जो छोड़ना भी चाह रहे होते हैं वो छोड़ नहीं पा रहे होते, तो क्या तरीका है इससे छुटकारा हासिल करने का? देखिए सबसे पहले तो आपको अपने विल पावर को स्ट्रांग करना पड़ेगा और आपने अपने आप से सवाल करना पड़ेगा कि मैं ये स्मोकिंग छोड़ना चाह रहा हूँ या नहीं। देखिए जब तक आपका विल पावर स्ट्रांग नहीं होगा कोई भी आप बैड हैबिट नहीं ब्रेक कर सकते हैं, आप कोई चीज़ क्विट नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने अगर डिसाइड कर लिया है कि मैंने छोड़ना है तो आप बिल्कुल छोड़ सकते हैं। फिर उसकी अल्टरनेट रेमेडीज़ होती हैं। आप अगर स्मोकिंग कर रहे हैं इतने अरसे से तो आप थोड़ा सा पहले, लाजमी सी बात है, आप इन अ डे आप नहीं छोड़ पाएंगे उसको। उसके लिए लॉजेंजेस आते हैं, गम्स आती हैं, ठीक है, उनका आप यूज़ कीजिए ताकि, और लेकिन फ्रीक्वेंट नहीं, उसका दिन में 1 या 2 दफ़े पिलाइए, फिर 1 दफ़ा पिलाइए, आस्ते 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 स्लोली ब्रेक कर लीजिए। इसी तरह अगर स्मोकिंग कर रहे हैं, अगर आप दिन में आप 20 सिगरेट पी रहे हैं तो ये बड़ा मुश्किल है कि आप एक दिन में उसको छोड़ देंगे। आप उसको 10 पिलाइए, 5 पिलाइए, 1 पिलाइए और आस्ते आस्ते उसको ब्रेक करके छोड़िए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो आपका विल पावर है। आप विल पावर आपका है तो आप छोड़ सकते हैं, वरना बड़ा मुश्किल है। दूसरी, जहाँ तक आपने कहा कि मेरे मुंह से हेलिटोसिस, देखें यही सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है स्मोकिंग का, कि हेलिटोसिस। दूसरा, आपके बराबर में कोई शख्स बैठा होता है तो उसके लिए बैठना भी मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए देखें जब तक आप अपनी ये हैबिट को ब्रेक नहीं करेंगे ये प्रॉब्लम रहेगा। दूसरा, आप किसी कोई भी रेगुलर विज़िट कर लीजिए डेंटिस्ट के पास, ताकि वो आपको देख ले कि आपको हेलिटोसिस जो है वो वाकई स्मोकिंग की वजह से या कोई और गम्स या पेरिडोंटल प्रॉब्लम हो रहे हैं। तो आप एक ज़रा रेगुलर डेंटिस्ट को विज़िट भी कर लीजिए ताकि आपका ये सॉल्यूशन ये सॉल्व हो जाए, जो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाए। जाते जाते प्रोफेसर डॉक्टर नासिर साहब, आप आज के दिन के हवाले से कुछ कहना चाहते हैं और अवेयरनेस के हवाले से और कोई पैगाम देना चाहते हैं ज़रूर प्लीज़। देखिए मेरा मैसेज सिर्फ ये, जैसे इस दफ़ा WHO का थीम है कि प्रोटेक्टिंग ए चाइल्ड फ्रॉम ये टोबैको, तो हमने अपनी जो फ्यूचर की जो जेनरेशन है उसको इस टोबैको के कंजप्शन से रोकना है। और मेरा यही मैसेज है। और हम किस तरह रोक सकते हैं? हम लोगों को एजुकेट करें, उनमें अवेयरनेस डेवलप करें और गवर्नमेंट अपनी सतह पे जो है पॉलिसीज़ और लॉज लेकर आए ताकि हम ये जो एक बीमारी, एक लानत है, इससे हमें छुटकारा मिल सके। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। और यकीन ये वक्त की ज़रूरत भी है कि बच्चों को, नौजवानों को, एक हमारी पूरी नस्ल है जो कि इस तरह की चीज़ों में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई है और हमें उसको बचाना है, हेल्दी माशरे की तरफ बढ़ना है। तो हम सबको उसमें अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, हुकूमती सतह पर भी और ज़ाती तौर पर भी। क्योंकि हम सबसे पहले कहते हैं ना कि जब तक आप अपनी सेहत का ख्याल खुद नहीं रखेंगे तो कोई और नहीं कर सकता। तो आप अपनी सेहत का ख्याल खुद रखें, अपनी आप से खुद प्यार करें और अपने आप को इस झंझट से निकालें। थैंक यू सो मच अगैन डॉक्टर नासिर साहब। हम यहाँ पे ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे अपने अगले सेगमेंट में।
شو کا آغاز یقیناً بہت ضروری ہے، ایک بہت بڑا موقع ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ حج کی تیاری کا آغاز ہوتا ہے، سب حجاج جو ہیں اپنی اپنی جانے کی تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جیسے میں نے کہا کہ اپنے مہمانوں کو بلاتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے مہمان بن کر جاتے ہیں، تمام اراکین کو، تمام ارکان کو ادا کرتے ہیں۔ تو آج ہم یہ سیکھنے کی کوشش کریں گے، آج کے شو کے ذریعے اپنے علماء اکرام کے ذریعے یہاں پر جاننے کی کوشش کریں گے کہ کون کون سے حج کے ارکان ہیں، کس طرح سے عبادات کا احترام کرنا ہے، اہتمام کرنا ہے، ان تمام چیزوں کو جاننے کی کوشش کریں گے، سیکھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ حج فلائٹس جا رہی ہیں بڑی تعداد میں۔ پاکستانیوں کی خوش نصیبی ہے کہ اگر ہم ڈیٹا نکالتے ہیں اور جب ہم خبروں میں بھی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک بہت بڑا جتنی بڑی تعداد میں آبادی وہاں پر حج کے لیے جاتی ہے اس میں ایک بہت بڑا طبقہ جس میں سب سے زیادہ ریشو ہوتا ہے وہ پاکستانیوں کا ہوتا ہے۔ تو بہت دل کے ساتھ، بہت کوشش کے ساتھ لوگ یہاں سے جا رہے ہوتے ہیں، بہت اہتمام کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں۔ تو جب بھی جائیں بھرپور تیاری کے ساتھ جائیں اور وہاں پہ جا کے دعاؤں کا اہتمام کریں، عبادات کا اہتمام کریں، کیا کیا کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے، حج کی اہمیت پر بھی بات کریں گے، حج کی ادائیگی پر بھی بات کریں گے، اور ان تمام چیزوں کے بارے میں بات کرنے کے لیے مفتی نوید عباسی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ مفتی صاحب السلام علیکم، اور سب سے پہلے خوش آمدید آپ دونوں کو میری طرف سے شو میں۔ اچھا، ساتھ ساتھ ہم گفتگو تو کرتے رہیں گے، لیکن اگر آپ بھی کوئی بھی حج پہ جا رہا ہے، حج سے متعلق کچھ جاننا چاہتا ہے، حج کے دن کی اہمیت کے بارے میں کچھ جاننا چاہتا ہے تو لائیو نمبر بھی آ رہا ہے، آپ کالز بھی کر سکتے ہیں اور ہم سے پوچھ بھی سکتے ہیں، یہاں پر آپ کو علماء کرام موجود ہیں اور آپ کو جواب بھی دیں گے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ حج کی اہمیت پہ ہم آغاز کریں گے اور وہاں اس دن کی بات کریں گے، کتنا اہم دن ہے، ابھی اس سے کچھ دن کے بعد ہی ہم دیکھیں گے کہ حج جائے گا۔ جیسے ہی یہ مہینہ شروع ہوتا ہے کتنی رحمتیں اور برکتیں لے کر آتا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے؟ نحمد صلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ حج یہ جو اسلام کے بنیادی ارکان ہیں ان میں سے 5واں رکن ہے، یعنی کلمہ ہے، جب آپ ایمان قبول کرتے ہیں تو نماز، روزہ اور زکوٰۃ اور پھر حج۔ تو حج یہ ہر مسلمان پر فرض نہیں ہے، یہ اس مسلمان پر فرض ہے کہ جو صاحب استطاعت ہو، لیکن صاحب استطاعت ہونے کے ساتھ ساتھ وہ عقل مند بھی ہو، صحیح، پاگل اور مجنون نہ ہو، بالغ ہو، نابالغ نہ ہو۔ تو یہ جو شرائط ہیں جس میں پائی جائیں گی تو اس پر زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے۔ خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی حج کیا 10 ہجری میں، صحیح صحیح صحیح، اور جس کو ہم عام طور پر حجۃ الوداع کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں، اور خطبہ حجۃ الوداع کا بڑا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نے وَأَذِّن فِي النَّاسِ کہہ کر تمام انسانوں کو مخاطب کیا، اور پھر استطاعت کی بات کرتے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید یہ بھی کہتا ہے کہ من کل فج عمیق، اطراف و اکناف عالم سے سارے لوگ کعبۃ اللہ کی طرف کھچے چلے جاتے ہیں۔ دیکھیے، ایک ہے جانے کی طاقت رکھنا، وہاں پہنچنا، اور جو نہیں پہنچ پاتا اس کے دل میں بھی ایک تڑپ ہوتی ہے۔ ابھی ہم نے یہاں کلام سنا کہ اللہ اکبر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، تو آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کے دل اس کعبے کی طرف مڑ گئے۔ کیوں نہ مڑیں کہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میں لفظ خاتم النبیین کہتا ہوں تو اس کا یہ معنی ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ آپ کے بعد نہ کوئی نبی آ سکتا ہے، نہ رسول آ سکتا، اور اگر کوئی دعویٰ نبوت کرتا ہے تو وہ جھوٹا، کذاب اور دجال ہے، اس کا اسلام سے قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے تشریف لے گئے، لیکن وہ اپنے ماننے والوں کو اسلام کے ساتھ اور اللہ کی ذات کے ساتھ، قرآن کے ساتھ ایسا جوڑ کر گئے ہیں کہ آپ دیکھیے کہ حج، جیسے آپ نے اپنے آغاز میں ابھی کہا کہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں تو میقات سے جب لوگ داخل ہوتے ہیں تو احرام باندھ لیتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ یعنی حج نام کس کا ہے؟ ذرا یہ سوچئے، یہ بنیادی طور پر نام ہے یادگاروں کا۔ آپ نے پرانی یادوں کو زندہ کرنا ہے، یعنی حج جہاں پر جناب سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام وہ تشریف فرما تھے، اور انہوں نے ایڑیاں رگڑی، جہاں سے پانی نکلا جس کو ہم زمزم کہتے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیے کہ ان کی والدہ چکر لگا رہی ہیں۔ تو قرآن مجید فرقان حمید کیا کہتا ہے؟ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، وہ جو چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں تھیں نا دکھنے میں،
ان پر انہوں نے دوڑ لگا کے قافلے والوں کو دیکھنا شروع کیا تو ان کی اس دوڑ کو اللہ نے یادگار بنا دیا صبح قیامت تک کے لیے. آج ہم پانی کے لیے نہیں دوڑتے, ان کی ضرورت پانی تھا, ہماری ضرورت پانی نہیں ہے, لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چکر کو جو لگوایا تو قرآن مجید فرقان حمید نے صفا اور مروہ کو اپنی نشانیوں میں سے نشانی قرار دیا. اصل بات ہے نا مفتی صاحب, وہ صحیح اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آ گئی, وہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ جو نا کوشش ہے نا, اللہ اپنے بندوں کی چیزوں ہی کو تو پسند کرتا ہے کہ جو جتنا اخلاص کے ساتھ اس کی طرف رجوع کرتا ہے. اب دیکھیے کہ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر جا رہے ہیں, حج کے موقع پر قربانی ہوتی ہے, تو وہ قربانی کس کی یادگار ہے؟ آج ہم پوری دنیا میں قربانی کرتے ہیں تو وہ قربانی کس کی یادگار ہے؟ وہ قربانی جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے. حج جب سے انسان ہے تب سے حج کا تصور پایا جاتا ہے, لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جمع کیا. یہاں میں ایک خاص بات کرنا چاہتا ہوں, ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ امت واحدہ بنے, اس میں اجتماعیت ہونی چاہیے, ایک دوسرے کا خیال ہونا چاہیے. دیکھیے 5 نمازیں, 5 نمازوں میں اجتماع ہے, اجتماع میں ایک دوسرے کی خیر خیریت ہے محلے کی سطح پر. پھر آپ جمعے کے دن کا اجتماع دیکھتے ہیں تو جو محلے کی کئی مساجد مل کر ایک بڑی مسجد میں جمع ہوتی ہیں تو وہاں پہ بھی یہی کانسیپٹ ہے کہ مسلمانوں کے اجتماعی مسائل کو ایڈریس کیا جائے اور وہ ایک دوسرے کے معاملات سے آگاہ و آشنا ہو. پھر سال کے بعد عیدین کے ایام آتے ہیں, پھر جو ہے نا وہ پوری دنیا سے مسلمان جمع ہوتے ہیں, اور جس طریقے سے نبی علیہ السلام نے خود فرمایا کہ اس طرح سے حج کرو جیسے مجھے حج کرتا ہوا دیکھ رہے ہو. جہاں اکڑ کے چلنا تھا وہاں اکڑ کے چلے, جہاں گردن جھکا کے چلنا تھا وہاں گردن جھکا کے چلے, جہاں قربانی کرنی تھی وہاں قربانی کی, جہاں شیطان کو کنکریاں مارنی تھی وہاں کنکریاں ماری گئی. یعنی یہ جہاں آپ نے وقوف عرفہ کرنا تھا اور وہاں پہ قیام کرنا تھا وہ سب کچھ ہوا. منا, مزدلفہ, یہ تمام یادگاریں ہیں اور ان یادگاروں کو قائم رکھنے کا نام حج ہے. اور دیکھیے ایک لباس ہے, یعنی پوری دنیا کے مسلمان, وہاں آپ کو انڈونیشیا, ملائیشیا اور اس کے علاوہ یورپ, افریقہ, کالے, گورے, ہر طرح کے مسلمان ملیں گے, لیکن وہ سارے کے سارے ایک لباس میں ملبوس ہو کر کیا کہتے ہیں؟ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت. یہ کیا پڑھتے ہیں؟ یہ اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں, اللہ ہم حاضر ہیں, ہم حاضر ہیں, ہم حاضر ہیں, ہم تیرے دربار پر موجود ہیں. یعنی ہم قوم, قبیلے, خاندان سب پسے پش ڈال کر تجھے وحدہ لا شریک مان کر, تیرے نبی کو آخری نبی اور رسول مان کر ہم تیرے در پر آ گئے ہیں. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما. تو یہ جو تصورات ہیں بنیادی طور پر قرب الہی پانے کا نام ہے حج. بالکل ایسا ہی. اب اس دن کی بھی بات کریں گے یقیناً, اور دعاؤں کا اہتمام کس طرح سے کیا جا سکتا ہے, سفر حج کی تیاری کیسے کریں, وہاں جا کے کیا کریں, ان تمام سوالات کو بھی زیر غور لائیں گے. لیکن ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام رمشا, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. یحییٰ, آپ بتائیے آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا بڑا احسان ہے. تمام اسٹوڈیو میں اور مہمان کو آپ کے ہمارے مہمان صاحب کو سلام. میں بہت ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک ایسا پہلو اٹھایا ہے کہ جو اجتماعیت کا پہلو. دیکھیں سفر حج میں ہم حج کرتے ہیں تو اپنے ہم ذاتی طور پہ بہت ساری چیز سمراٹ حاصل کرتے ہیں, لیکن جو سیکھنے کی چیز ہے نا کہ اتنی پبلک, اتنے لوگ اور ایک نسل, ایک عجیب مختلف نسل کے مختلف اقوام کے لوگ اکٹھے ساتھ ہوتے ہیں, ایک ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو میرا ان سے سوال یہ کہ ہمیں وہاں تو ہمیں نظر آتی ہے, لیکن وہاں کے بعد ہمارے مسلمانوں میں اجتماعیت کا تصور ختم ہوتا جا رہا ہے, اتنے اسکیٹرڈ ہو چکے ہیں. تو میرا صرف مختصر سوال یہ کہ جو حج کے ثمرات اجتماعی طور پہ ہمارے اندر کیوں نہیں آ رہے, وہ صاحب ہمیں کیا کمی. میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کرتا ہوں کہ ہم کہاں غلطی کر رہے ہیں کہ جو ہم ایک دوسرے کے لیے برداشت نہیں کر پاتے. وہاں ہم سب کچھ برداشت کرتے ہیں, ہم نکل کے جب واپس آتے ہیں مسجدوں کے باہر بھی ہماری جو ڈسپلن خراب ہو جاتا ہے, مسجد کے ہم بڑے اہتمام سے کھڑے ہوتے ہیں لیکن وہ افراد ہمیں نہیں آتے, تو وہ کس طرح لائے گا؟ میرا یہی سوال ہے. تھینک یو سو مچ. جب علامہ صاحب بات کر رہے تھے تب بھی میں اس پہلو پر آنا چاہتی ہوں, لیکن میں نے کہا کہ کیونکہ بہت سارے سوالات ہوں گے تو میں اس کو اسکپ کر رہی ہوں, لیکن ٹھیک ہے ہم اس پہ گفتگو کریں گے. ویری کوئکلی آپ جواب بھی دیجیے گا, ان کی بات کا بہت ضرورت بھی ہے, وقت کی اہم ضرورت بھی ہے. امت مسلمہ کے کردار اور اجتماعیت پہ بھی بات ہوگی, اور جو میں نے سوال چھوڑے ان تمام سوالوں کے جواب بھی ڈھونڈیں گے, لیکن وقفے کے بعد.
वेलकम बैक इन सिटी एट 10। तो जनाब हम बात कर रहे हैं हज के दिन के हवाले से। सवाल भी आया था और बड़ा अहम सवाल था जिसको मैं तो स्किप करना चाह रही थी, लेकिन वो सवाल आ ही गया तो इसको ज़रूर रखेंगे। मुफ्ती साहब, इस वक्त बहुत ज़्यादा वक्त की ज़रूरत है। आपने इज्तिमाइयत का जिक्र किया, उम्मत मुस्लिमा के किरदार की बात की। याह्या ने बड़ा अच्छा और बुनियादी सवाल किया कि हम जो वहाँ से इज्तिमाइयत है, वहाँ जो उम्मत मुस्लिमा का एक यकजा होना, तमाम लोगों का एक जैसा होना, एक जैसे मकतबा फ़िक्र से जो है ना ताल्लुक़ रखना, हम ये आकर अपने उम्मत मुस्लिमा का किरदार अपनी ज़िंदगियों में और अपने जो है ना ममालिक में या सरबराहान में नहीं देख रहे। क्या वजह नज़र आ रही है आपको? इतने स्कैटर्ड और शैटर्ड नज़र आ रहे हैं इस वक्त जो हालात हैं। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम सब एक हों, लेकिन नहीं है। देखिए, कुरान मजीद फुरक़ान हमीद ने हमारे लिए दीन को पसंद किया। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक भी पसंदीदा दीन इस्लाम है। इस्लाम हमें इज्तिमाइयत का दर्स देता है हर मामले में। लेकिन शुमा ये किस्मत ये है कि हम मुसलमान जब से मुल्कों में बटे, पहले एक रियासत एक हुकूमत थी, यानी मदीना मुनव्वरा अगर पाए तख्त था हज़रात खुलफ़ाए राशिदीन के ज़माने में, तो तमाम मुसलमान मुत्तहिद व मुनज़्ज़म थे। फिर बाद अज़ां कूफा हुआ, और फिर उसके बाद भी आप देखिए कि जब बादशाहत का ज़माना शुरू होता है तो बादशाहत के दौर में भी बनु उमैया हो या बनु अब्बास मुसलमान, और फिर खिलाफत उस्मानिया तक। ये 1925 में जब आकर खिलाफत उस्मानिया को मुसलमानों के इज्तिमाई तसव्वुर को ख़त्म किया गया, हमें मुल्कों में बांटा गया। आप देखिए छोटे छोटे ममालिक हैं, यानी ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है। यूरोपीय यूनियन जो है ना, वो कई ममालिक होकर एक यूनियन बन गई। तो मुसलमान चले, हर मुल्क अपना अपना तसव्वुर रखे, तो यूनियन क्यों नहीं बनते? कम अज़ कम हम अपना जो है ना, वो हमारा दाखिली निज़ाम अलग अलग ही हो, खारजी निज़ाम तो एक होना चाहिए, वजारत खारजा एक हो। ये मुसलमानों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। तो जब ज़ाहिर है हम मुल्कों में बटेंगे तो फिर वो इज्तिमाइयत बाकी नहीं रहेगी। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मुसलमानों में इज्तिमाइयत, ये मायूस नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल नहीं है, आपको कायम व दायम नज़र आएगी। इसी शहर में जब हम रहते हैं तो कोई हम हज के लिए नहीं जाते, जब ज़लज़ला आता है तो हम इज्तिमाइयत के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में उनकी मदद करते हैं। जब सैलाब आता है तो गरीब से लेकर अमीर तक हर एक अपनी मदद शामिल करता है। अभी गर्मी के दिन है, आप देखिए कि ये इज्तिमाई सोच हमारे शहर कराची की, और इस पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप शहर से गुजरें तो जगह जगह आपको ठंडे पानी मिलेंगे, लोग पानी पिलाते हुए नजर आएंगे। अपनी जगह बजाएं, लेकिन मुफ्ती साहब इस वक्त जो वक्त की सबसे अहम जरूरत है मुसलमानों का कत्लेआम, और उस पर हमें इकट्ठा होने की जरूरत है, और रियासती सतह पर भी इक़दामात होने की जरूरत है। आम मुसलमानों इकराम का भी एक बहुत बड़ा रोल है। मैं इस तरफ आना नहीं चाहती, हज फिर पीछे रह जाएगा, लेकिन वेरी क्विकली और से मैं सिर्फ इतना अर्ज करना चाहता हूँ कि देखिए, ये मैं आम लोगों की बात कर रहा हूँ कि हमें हमारे अंदर तो फिर भी इज्तिमाइयत है, लोगों का दर्द है, नहीं है तो हुक्मरानों में नहीं है। आप देखिए कि इस वक्त वहां गजा में क्या हो रहा है, किस तरीके से बच्चे जो है ना वो कट रहे हैं। और मैं ये कहना चाहता हूं कि हज के मौका पर आप, मेरी ये तजवीज़ है, यानी हज का प्रोग्राम कर रहे हैं ना, तमाम सरबराहान मुमलिकत इस्लामिया, यानी वो इंडोनेशिया, मलेशिया, पाकिस्तान, ये सब हज पे पहुंचे। तमाम वज़राए आज़म वहां पहुंचकर तमाम ममालिक के सुदूर, और वहां यक जुबान होकर ये पैगाम दें कि आज सारी उम्मत मुस्लिमा का ये बड़ा इज्तिमा है। हम नाजायज रियासत इसराइल को यह बताना चाहते हैं कि वो कत्लेआम बंद करे, वगरना हमें उसको सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। ये एक बयान की जरूरत है। 56 इस्लामी ममालिक इस इज्तिमाइयत में बरकत होगी। लेकिन जाहिर है बात यह है कि जब हम बिके हुए होंगे, गुलाम होंगे, मसला वही है, इतने बड़े इज्तिमा को दुनिया भर का सबसे बड़ा इज्तिमा है, लेकिन बात वही है कि वहां से पैगाम आप क्या दे रहे हैं और आपके रोल ऑफ जो है ना वो कंट्रीज क्या, ये बहुत जरूरी है। बहुत अच्छी तजवीज़ आपकी। कैसे साहब, आपका भी जो है वो जाना हुआ, कैसा एक्सपीरियंस रहा? उम्रा करके आप आए, बहुत बहुत मुबारक हो आपकी। लेकिन जैसे हम कहते हैं ना कि काबे की रौनक, काबे का मंजर, क्या जज्बात थे, क्या एहसास थे जब आप वहाँ का? तो तज़किरा और वहाँ का जिक्र करना बयान से बाहर है। ऐसा ही है, क्योंकि वहाँ सारी चीज़ें महसूस करने की है। मुशाहिदात जितने भी हैं, तजर्बात जितने भी हैं, वहाँ जाके इंसान सिर्फ सोचता है और उसके बाद वो करम नवाजियाँ, वो मेहरबानियाँ वहाँ पे होते हुए देखता है। ऐसा ही है। और मेरी तो हमेशा से ये दुआ अपने लिए भी और अपने साथ और सब मुसलमान भाइयों बहनों सब के लिए कि अल्लाह पाक उस जब तक ज़िंदा है इंसान, उस दर की हाज़िरी लगती रहे, वहाँ से बुलावा आता रहे, वहाँ सब जाते रहें। बिल्कुल, ये तो सभी की दुआ होती है, वहाँ जाते ही दुआ ही होती है, बार बार आए, अल्लाह ताला अपने घर पे बार बार बुलाए। अच्छा, अब ये जो जाने वाली चीज़ है, इसमें बहुत सारे सवालात भी हैं हज के लिए। एक तो सबसे बुनियादी सवाल जो बार बार जब मैं देख रही थी और बहुत सारे लोगों ने पूछा कि भाई साहिब इस्तिताअत होना हज के लिए भी ज़रूरी है और ये फ़र्ज़ भी है, तो अब इसमें कैसे कैटेगराइज़ करेंगे कि जिस शख्स की बेटियाँ हैं
تو وہ اگر بیٹی کی شادی کو پرائورٹی پہ رکھے گا یا اپنے لیے حج کا اہتمام کرے گا، اس کے لیے کس طرح سے جانا وہ کیٹیگری ہے اور اس کا کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ دیکھیے جو صاحب استطاعت ہوتا ہے، صاحب استطاعت کا معنی یہ ہے کہ وہ 40 دن 20 دن جتنے دن وہاں رہے گا، پیچھے اس کے گھر کا خرچ موجود ہو اور اس کے پاس آنے جانے کا خرچہ ہو اور وہاں رہنے کا خرچہ ہو، تو اس آدمی پر حج کا کرنا یہ فرض ہے۔ ہر مسلمان پر جو نہیں گیا وہ یہ سن لے۔ لیکن یہ جو بیٹی کا جو آپ نے معاملہ چھیڑا ہے یا بچے کی شادی کا، تو بنیادی بات ذہن میں رکھیے گا کہ بچوں کی شادی کروانا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے، لیکن کیا جو شادیاں ہم کرتے ہیں وہ کروانا ذمہ داری ہے؟ باپ کے ذمہ بیٹی کے لیے اچھا رشتہ تلاش کرنا اور اس کا حق مار مقرر کرنا بیٹی کی مشاورت سے، اور نکاح کر کے لڑکے کے یعنی دولہے کے حوالے کر دینا، نہ کھانا دینا اس کے ذمہ ہے، نہ اس کے ذمہ جہیز دینا ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں بیٹی کو کیا دے گا جس کی طرف ہمارا اشارہ نہیں ہے۔ یہاں مجھے ایک جملہ کہنا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ان دنیاوی تصورات میں پڑے ہوئے ہیں، جناب اتنے کپڑے یہ وہ فلانا سونا، جائیداد میں سے حصہ دیا جائے گا، وہ والد اپنی زندگی میں اگر نہ دے تو اس کے مرنے کے بعد، اس کے انتقال کر جانے کے بعد جب اس کا ترکہ تقسیم ہوگا تو بیٹے کے مقابلے میں بیٹی کا آدھا حصہ وہ کوئی نہیں روک سکتا، وہ اس کو ملنا چاہیے۔ جو چیز ضروری ہے اس پر بات نہیں ہوتی، جو غیر ضروری ہے۔ اور لوگ یہاں ایک اور بات بھی میں اس کو بھی جو ہے نا وہ کنڈیم کرنا چاہتا ہوں کہ جی قربانی کا جانور نہ لیں، پڑوسی کی مدد کر دیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا غریب کی بیٹی کی سوشل میڈیا پر یعنی 7-8 لاکھ روپے کے موبائل سے تصویر بنا کر لاکھوں روپے کی گاڑی میں بیٹھ کر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی قربانی نہ کریں۔ اور بھائی قربانی جو کی جاتی ہے، سال میں غریبوں کو وہ گوشت ملتا ہے جو پورا سال وہ نہیں کھا سکتے۔ اس کی کھالوں کا کاروبار جو اربوں روپے کا ہوتا ہے، یہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھاتا ہے۔ یہ بنیادی طور پر لبرل، سیکولر اور ملحد طبقہ یہ اسلام کی ان چیزوں پر حملہ آور ہوتا ہے۔ اگر آپ بنظر حمیق دیکھیں تو حج میں لوگوں کی مدد ہے، حج میں کاروبار کا تصور ہے، یعنی کتنے لوگ اس سے اپنا پیٹ پالتے ہیں، کتنے لوگوں کے گھروں میں راشن پہنچتا ہے، اور اجتماعیت کا تصور الگ ہے۔ اسی طریقے سے آپ اسلام کی جس عبادت کو دیکھیں، کہیں اس کے اندر بدنی فوائد ہیں، کہیں معاشرتی فوائد ہیں، کہیں ہمارے جو ہے نا وہ معاشی فوائد ہیں۔ تو اس لیے ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، ہمیں اجتماعیت کی طرف بڑھنا چاہیے، اور یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہمیں ایک دوسرے کا گلا کاٹنے کو دوڑتے ہیں، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، اب دوسری چیز یہ بھی ہے نا کہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حج میں کہا جاتا ہے کہ ایک سے دوسری دفعہ اگر حج کرنے چلے گئے تو آپ کو ضرورت نہیں، ایک دفعہ فرض آپ نے حج تھا پورا کر لیا، اور اس کے بعد اب یہی والی چیز سوشل میڈیا میں بہت زیادہ دیکھ رہی ہوں کہ اب آپ اس کی مدد کر دیں، کسی کو کاروبار شروع کروا دیں، تو اس میں کیا کرنا چاہیے، کیا راستہ اختیار کریں؟ مفتی صاحب کوئکلی بتائیے گا۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے، بہت سارے لوگ ہیں جو ایک دفعہ حج کرتے ہیں، دوسری دفعہ کسی اور کو بھیج دیتے ہیں حج پر، یعنی جس کے پاس طاقت نہیں ہے۔ اب مثال کے طور پر میرے پاس طاقت نہیں ہے اور آپ کے پاس جو ہے نا وہ طاقت ہے، لیکن آپ نے ایک دفعہ کر لیا، آپ کہتی ہیں کہ جی مفتی صاحب آپ چلے جائیں میرے والد صاحب کی طرف سے، تو اس کو حج بدل کہتے ہیں، یہ بھی درست ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ دوسری دفعہ نہیں جانا چاہتے اور آپ جو ہے نا وہ کسی کی مدد کرنا چاہتے تو وہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہم نے پہلی دفعہ کی بات کی ہے کہ جیسے اس دفعہ بہت سارے لوگوں نے، ہم نے دیکھا کہ علماء نے، بہت سارے حضرات نے اپنے حج کو، یعنی کسی نے کہا میں آپ کو حج پہ بھیجنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا جی ہم تو 2 دفعہ کر چکے ہیں، آپ یہ پیسے جو مجھ پر لگائیں گے 12-14 لاکھ روپے، تو آپ یہ سارے کے سارے پیسے غزہ کے مظلوموں کو پہنچا دیں۔ تو یہ بالکل درست عمل ہے، اس کی تو ہم حمایت کرتے ہیں، اس پر کوئی قدغن نہیں ہے۔ لیکن وہ جو پہلے والی بات ہے نا، اس پر قدغن اس لیے ہے کہ جس پر جو چیز فرض ہو جاتی ہے نا، فرض کا ادا کرنا ضروری ہے۔ فرض کے بعد آ جاتے ہیں مستحبات، تو مستحبات کے کرنے کا ثواب ہے۔ اگر دوسری مرتبہ کوئی حج کرے گا تو اس کو ثواب ہے، کار ثواب ہے، کار ثواب ہے، نہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی یہ خاص بات ہے۔ ایک دفعہ حج کر لیا، فرض ادا ہو گیا۔ دعاؤں کی قبولیت کا یقیناً بہت بڑا دن ہے، کس طرح دعاؤں کا اہتمام کریں اور اس دن کیا کرنا چاہیے مفتی صاحب، اس کی اہمیت پر جانا ہوگا۔ دیکھیے ان دنوں میں دعائیں کرنا یہ تو اللہ رب العالمین کو ویسے بھی پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ مجھ سے خفیہ مانگو، مجھ سے ظاہری مانگو، مجھ سے رو کر مانگو، اور مجھ سے اس انداز سے مانگو گڑ گڑاتے ہوئے۔ تو یہ جو حج کے دن ہیں، جو وہاں گئے وہ تو دعائیں مانگ ہی رہے ہیں، ہمیں یہاں چاہیے کہ ہم دعائیں مانگیں۔ دیکھیے اس وقت صورتحال کیا ہے، ہماری زبوالی کیا ہے، وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اللہ سے تعلق توڑ دیا ہے۔ ایک کاش کہ ہم رب کے ساتھ تعلق جوڑ لیں۔ اور رب کے ساتھ تعلق کیسے جوڑا جائے گا؟ کہ آپ اپنے رب کو پکاریں۔ قرآن مجید فرقان حمید یہ بات ارشاد فرماتا ہے،
اے حبیب یہ آپ سے میرے متعلق سوال کرتے ہیں کہ میں کہاں ہوں تو میں تو ان کے قریب ہوں, ہے کوئی مجھے پکارنے والا؟ اور پھر اللہ تعالیٰ ان بابرکت ایام کی راتوں کو آخری پیر آسمان دنیا پر اپنی شان کے لائق جلوہ گر ہو کے فرماتا ہے کہ ہے کوئی بخشش کا طلبگار میں اس کو بخش دوں, ہے کوئی رزق کا متلاشی میں اس کو رزق دے دوں. جب ہم سو رہے ہوتے ہیں رب کی رحمت پکار رہی ہوتی ہے کوئی عمر میں برکت چاہنے والا. تو یہ ایام دعائیں کے ہیں, وہ دعائیں جو قرآن مجید فرقان حمید نے سکھائی, وہ دعائیں جو رسول خدا نے سکھائی ہیں لمحہ لمحہ. اور دیکھیے جو عورتیں ہیں, جو بوڑھے ہیں, وہ جہاد تو نہیں کر سکتے, جہاد بڑی اہمیت والی چیز ہے, تو اگر وہ حج پہ جائیں گے یہ ان کا جہاد ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دعائیں یہ سب سے بڑا ہتھیار ہے. یعنی مظلوم کے پاس وہ ہتھیار ہے کہ جو وہ استعمال کرے گا. تو آج ہماری دعاؤں کی قبولیت بھی نہیں ہو رہی, اس کی بھی ایک وجہ یہ ہے کہ جب ہم حلال کو چھوڑ کے حرام کی طرف جائیں گے نا, سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ حلال اختیار کریں, حلال اختیار کریں, تو انشاءاللہ آپ کی زندگی کے اندر ایک انقلاب بپائے گا. اگر مجھے اجازت دیجئے تو ایک سیکنڈ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں, صرف ایک سیکنڈ, وہ یہ ہے کہ اس وقت گرمی پڑ رہی ہے بہت شدید. میری ہاتھ جوڑ کر شہر کراچی کے لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس کو روکنا چاہتے ہیں, دوسروں کو فائدہ دینا چاہتے ہیں, تو درخت لگائیے. ہر آدمی اپنے گھر کے سامنے درخت لگائے تاکہ یہ گرمی کا زور کم ہو, اور اس سے ایک درخت آپ لگائیں گے آپ کی نسلوں کو فوائد ہوں گے اور ثواب بھی ملتا رہے گا. بالکل ایسا ہی ہے, ثواب کی نیت سے جو بھی کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو اجر بھی دیں گے. قاری صاحب آپ سے جو ہے نا وہ کچھ اور بھی مزید سننا چاہیں گے, اتنا خوبصورت آپ نے. ویلکم بیک ان سٹی ایٹ 10. بات ہو رہی ہے حج کے حوالے سے, حج کی تیاری کے حوالے سے. تو ہم سب کے جذبات بھی کچھ ایسے ہی ہوتے ہیں کہ جب سب حج کی تیاری کے لیے جا رہے ہوتے ہیں, حج کی تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم سب کے دلوں میں بھی خواہش ہوتی ہے اور بہت سارے جذبات بھی ہوتے ہیں. تو اس جذبات کو تحریری طور پر اور ان جذبات کی عکاسی کرنے کے لیے آج ایسی ہی خاتون میرے ساتھ موجود ہیں. امرین تبسم صاحبہ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. السلام علیکم امرین, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ شاعری کم کرتی ہیں لیکن بہت اچھی کرتی ہیں, اور جب میں نے یہ سنا کہ حج پر ایک نظم لکھی اور ہم سب نے وہ نظم سنی تو پھر میں رک نہیں پائی اور میں نے کہا کہ ضرور آپ آئیں اور سب کو سنائیں. اور یہ جذبات ایسے ہیں کہ ہم سبھی کے جذبات ایسے ہیں جس کی آپ نے عکاسی ایسے کر دی. تو میں کہوں گی کہ سب سے پہلے تو ہم وہ شاعری ہی سننا چاہتے ہیں کہ آپ نے حج کے اوپر جو کلام لکھا ہے اور اتنا خوبصورت ہے, سنائیے. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حج پہ رواں ہیں شاد ماں اللہ کے مہماں, حج پہ رواں ہیں شاد ماں اللہ کے مہماں, بھیگا ہے دل پرنم شکر آنکھوں میں ہے عیاں, بھیگا ہے دل پرنم شکر آنکھوں میں ہے عیاں, پوچھا ہے کیا لا دوں تمہیں خواہش کرو بیاں, پوچھا ہے کیا لا دوں تمہیں خواہش کرو بیاں, سن لو میرے ارماں ہے ماورائے جہاں, سن لو میرے ارماں ہے ماورائے جہاں, ذرا سا نور لے آنا, ذرا سا نور لے آنا, ذرا سا نور لے آنا, مہک ضرور لے آنا, ذرا سا نور لے آنا, مہک ضرور لے آنا, حرم پاک کے طواف کا سرور لے آنا, ذرا سا نور لے آنا, مہک ضرور لے آنا, حرم پاک کے طواف کا سرور لے آنا, اور نظر میں وسعتوں تک روح پرور عکس لے آنا, نظر میں وسعتوں تک روح پرور عکس لے آنا, سماعت میں اذانوں کی رسیلی گونج لے آنا, نظر میں وسعتوں تک روح پرور عکس لے آنا, سماعت میں اذانوں کی رسیلی گونج لے آنا, کڑکتی دھوپ میں گھلتی لکول ملک کی ٹھنڈک, کڑکتی دھوپ میں گھلتی لکول ملک کی ٹھنڈک, سجود روبرو کعبہ ملی تسکین لے آنا, سجود روبرو کعبہ ملی تسکین لے آنا, اور جو اللہ سے کرو پیما تو ایفا یاد سے لانا, جو اللہ سے کرو پیما تو ایفا یاد سے لانا, کٹوری عجز کی پیالہ ادب کا یاد سے لانا, کٹوری عجز کی پیالہ ادب کا یاد سے لانا, صبر کا تھیلا اور ایثار کی بوری پکڑ لینا, صبر کا تھیلا اور ایثار کی بوری پکڑ لینا, حقوق بندہ و الہ کا شعور لے آنا, حقوق بندہ و الہ کا شعور لے آنا, اور بڑی نادر ہے مسلم میں کہ اب ڈھونڈے نہیں ملتی, بڑی نادر ہے مسلم میں کہ اب ڈھونڈے نہیں ملتی, جو مل جائے کسی سے غیرت ایمان لے آنا, جو مل جائے کسی سے غیرت ایمان لے آنا, اور مدینے کی گلی سے قرب لانا بھول نہ جانا, مدینے کی گلی سے قرب لانا بھول نہ جانا, زمین سے خلد کی خوشبو چرانا بھول نہ جانا,
مدینے کی گلی سے قرب لانا بھول نہ جانا، زمین سے خلد کی خوشبو چرانا بھول نہ جانا، جو ان کے لمس سے مہکے